बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस उम्मीद के साथ कि आप बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। आज के शो को ट्यून इन किए हुए हैं एक्सप्रेसो के एक ब्रांड न्यू एपिसोड के साथ। वंस अगेन मैं हूं इमरान हसन और मैं हूं अरमला हसन। उम्मीद करते हैं आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज नवी मरुल हराम है और इस हवाले से हमारे शो का फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज होगा, उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ हम जी बिल्कुल रूटीन के मौज़ूआत भी प्रोग्राम का हिस्सा है, लेकिन मुहर्रमुल हराम के जो जुलूस हैं, मजालिस हैं, इस हवाले से इस सिक्योरिटी के क्या इंतजामात हैं, ज़रूर इस बारे में भी बात करेंगे। और इससे पहले कि हम हेडलाइंस की जानिब बढ़ें, एक तो ये कि आज चूँकि 9वीं और 10वीं मुहर्रमुल हराम की छुट्टी है और बहुत सारे लोग उसके साथ फिर एक छुट्टी मिला लेते हैं जुम्मे की, जो कि बीच में आनी है, तो आज सड़कें लाहौर की मुझे काफ़ी वीरान लगी हैं। सो इस कराची ये एक लिहाज से अच्छी बात है, जो कि जितना रश सड़कों के ऊपर या पब्लिक प्लेसेस के ऊपर ज़्यादा होता है, उतना कोरोना वायरस के बढ़ने का खतरा ज़्यादा होता है। लेकिन दूसरी जानिब ये भी है कि अगर एक जानिब सड़कें वीरान है तो दूसरी जानिब जुलूसों और मजालिस के अंदर जम्मे गफीर वहाँ पे जमा होना है। बहुत सारे लोग इसको मजहब से जोड़ते हुए एहतियात को इसलिए नज़रअंदाज कर देते हैं कि जी अगर ये होना है तो होना है, हमें तो अपनी जो मजहबी फ़राइज़ हैं वो पूरे करने हैं, ज़रूर कीजिए, लेकिन एहतियात तो बहुत ही लाजिम है। अगर आज नहीं करेंगे तो कल इसका एहतियात बहुत ज़रूरी है। मजालिस में जा रहे हैं आप, जुलूसों में जा रहे हैं, लेकिन स्टिल आप मेक श्योर करें कि आप एटलीस्ट मास्क का इस्तेमाल ज़रूर करें। सोशल डिस्टेंसिंग आई गेस पॉसिबल नहीं होती ऐसे मौक़ों पर, लेकिन स्टिल आपने मास्क और जितना मैक्सिमम कोशिश हो सके एहतियात करें, ताकि आप ख़ुद भी महफूज रहें आप जहाँ पर आप जा रहे हैं, जिन मजालिस में, जिन जुलूसों में, और ये मामला भी उस तरह साथ साथ आपने ख्याल रखना है। इसी बात पे जी हम आगे बढ़ेंगे। अब सिक्योरिटी की सिचुएशन के हवाले से भी बताएंगे, लेकिन आगाज़ में आपको बताएंगे आज की हेडलाइंस। मुल्क भर में 9वीं मुहर्रमुल हराम के जुलूस और मजालिस का सिलसिला जारी। सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इक़दामात, कई शहरों में मोबाइल सर्विस बंद। अफगानिस्तान का मुस्तकबिल कैसा होगा, तालिबान का अहम मामलात पर पॉलिसी बयान आ गया, आइंदा का लाए अमल भी बता दिया। अफगानिस्तान में सियासी निज़ाम की तैयारियां, मुल्ला अब्दुल गनी बरादर 20 साल बाद अफगानिस्तान पहुंच गए, अहम जिम्मेदारियां मिलने का इम्कान। पाकिस्तान का अफगानिस्तान पर मोहतात रवैया, वजीर आजम की मुशावरत के लिए दोस्त ममालिक के रहनुमाओं से राबिते। कोरोना की चौथी लहर के हमले बरकरार, पाबंदियों के बावजूद अमवात और मस्बत केसेस की शरह में उतार चढ़ाव जारी। जदीद टेक्नोलॉजी की भरमार, बच्चे बुक रीडिंग से बेजार, बच्चों में कुतुब बीनी की फरोग के लिए कोशां, शीरी सुफियान खान होंगी एक्सप्रेसो की मेहमान। जी, जो कि आज नवी मुहर्रम है, इमाम बारगाहों की बात की जाए, मजालिस के हवाले से बात की जाए, जुलूसों के हवाले से बात की जाए, तो सिक्योरिटी के इंतजामात भी बहुत ज़रूरी होते हैं। और सिक्योरिटी की क्या सिचुएशन है मुख्तलिफ शहरों से हम बताएंगे आपको कि किस तरह का इंतज़ाम किया गया है इंतज़ामिया की जानिब से। हमें इस वक्त साजिद रऊफ साहब का नुमाइंदा हमारे जो कराची से हैं वो हमें ज्वाइन करें, और इस वक्त वो कहाँ पर मौजूद है उनसे बात करते हैं, और यहाँ पर जुलूसों की क्या फ़िलहाल सिचुएशन है और सिक्योरिटी के बेसिकली क्या इंतजामात हैं। साजिद साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। हम आपसे जानना चाहेंगे इस वक्त आप कहाँ पे मौजूद हैं और क्या इंतजामात किए गए हैं इंतजामिया की जानिब से? देखिए, बिल्कुल इस वक्त मैं कराची की जो नुमाइश चौरंगी है उस पर यहाँ पर मौजूद हूँ। मरकजी जुलूस जो है वो कराची से नुमाइश चौरंगी से ही यहीं से बरामद होता है, शाह खुरासान से यहाँ से बरामद होता है। आज कराची में जो है 2 जुलूस जो है वो निकाले जाते हैं। सबसे पहला जुलूस जो है वो सुबह 9 बजे माटन क्वार्टर से शाह नजफ इमाम बारगाह वहाँ से बरामद होता है। उसके बाद वो जुलूस तकरीबन 12 बजे जो है ये शाह खुरासान पहुँचता है। वहाँ पर एक मरकजी जो मजलिस होती है जहाँ पर अल्लामा शहंशाह हुसैन नकवी जो है वो जो कुर्बानियाँ दी गई है, लाजवाब कुर्बानियाँ, उसके हवाले से रोशनी डालेंगे। उसके बाद 12 बजे के बाद जो है यहाँ से एक मरकजी जुलूस नुमाइश चौरंगी से निकलेगा, जो नुमाइश चौरंगी अहमद जीना रोड से होते हुए 2 बजे के करीब जो है इमाम बारगाह अली रजा पर जो है नमाज ज़ोहरैन अदा करेगा। उसके बाद जो है ये अहमद जीना रोड, सदर, तिब्बत सेंटर से होता हुआ अपने जो इसका मखसूस रास्ता है वहाँ से होता हुआ ये शाह ईरानिया हुसैनिया इमाम बारगाह है खारादर में, वहाँ पहुंचकर जो है ये इख्तिताम पसीर हो जाएगा। जहां तक सिक्योरिटी की बात है तो सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजाम किए गए। तकरीबन 5000 से ज्यादा जो है पुलिस, रेंजर्स, कानून नाफिज करने वाले इदारे जो है वो सिक्योरिटी के फराइज अंजाम दे रहे हैं। साथ साथ जो शुरका है, जो मुंतजमीन है, जो जुलूस में शिरकत करने के लिए आ रहे हैं, उनके जो है एंट्री पॉइंट्स पर जो है वो उनका बम डिस्पोजल स्क्वाड जो है उनकी तमाम की तमाम चेकिंग कर रहा है। साथ साथ जो जुलूस का जो मरकजी रास्ता है, जहाँ उसकी जो बुलंद इमारतें हैं, आसपास
आसपास पे वहाँ पर माहिर निशानेबाज जो है वो तैनात किए गए हैं। साथ साथ जो मुख्तलिफ रूट के जो है जुलूस का जो रूट है उस पर CCTV कैमरे भी लगाए गए हैं, जिनके मुख्तलिफ मकामात पर जो कंट्रोल रूम बनाकर जो इसको मॉनिटर भी किया जा रहा है। पुलिस, रेंजर्स, कानून नाफिज करने वाले इदारे तमाम यहाँ पर मौजूद हैं और इंतहाई सख्त सिक्योरिटी में ये जो जुलूस है वो तकरीबन 12 बजे के बाद ये नुमाइश चौरंगी से बरामद होगा। जी साजिद, कोविड SOPs के हवाले से बताइए किस हद तक फॉलो किया जा रहा है और जो इंतजामात हमें ऑन स्क्रीन नजर आ रहे हैं, क्या वो इंतजामिया जो इन जुलूसों की इंतजामिया है वो अपनी मदद आपके तहत कर रही है या जो शहर की इंतजामिया है उसने भी इसमें कुछ कोऑपरेशन किया है? क्या डिटेल्स क्या है इसकी? देखिए, बिल्कुल इसमें शहर की इंतजामिया भी होती है, सिंध गवर्नमेंट भी होती है, लोकल इंतजामिया भी होती है और जो मुंतजमीन है उनकी जानिब से भी इंतजामात किए जाते हैं। यहाँ पर मुख्तलिफ स्टॉल्स जो है वो लगे हुए हैं, यहाँ पर जो मुंतजमीन की जानिब से लगाए गए हैं, सरकारी इदारों की जानिब से लगाए गए हैं, जिसमें फायर ब्रिगेड का स्टॉल भी लगा हुआ है, सिंध रेंजर्स का स्टॉल बिल्कुल मेरे अखब में लगा हुआ है। यहाँ पर सिंध रेंजर्स के जवान खड़े हुए, साथ साथ जो मुख्तलिफ सबीलें यहाँ पर लगी हुई हैं, जियारत के जो यहाँ पर तकसीम किए जाते खाने उनकी सबीलें यहाँ पर लगी हुई हैं। तमाम यहाँ पर इंतजामात है वो मिलकर ही किए जाते हैं, चाहे इसमें लोकल इंतजामिया हो, सिंध गवर्नमेंट हो, तमाम ये मिलकर जो एक ज्वाइंट इंतजामात किए जाते हैं और सिक्योरिटी के हवाले से भी बेहतर इंतजामात हैं। बहुत शुक्रिया साजिद रऊफ कि आप हमें कराची से अपडेट कर रहे थे। पेशावर का रुख करेंगे, एहतशाम खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जानेंगे। एहतशाम, बहुत शुक्रिया आपने इस वक्त हमें ज्वाइन किया। साथ साथ हमें बताइएगा आप इस वक्त कहाँ पे मौजूद हैं और पेशावर के हवाले से अगर हम बात करें तो किस तरह के सिक्योरिटी के इंतजामात हैं, कोई टास्क फोर्स वगैरह बनाई गई है यहाँ पे? जी बिल्कुल, देखें पेशावर जो है वो मुहर्रम अल हराम के हवाले से जो दीगर हसास अजला है उनमें इनका शुमार होता है और आज नवी मुहर्रम अल हराम के मौके पर पेशावर का मरकज़ी जुलूस जो है इमाम बारगाह हुसैनिया हाल सदर से अब से थोड़ी देर बाद ही बरामद होगा। जुलूस के मौके पर सिक्योरिटी के काफ़ी सख्त तरीन इंतजामात किए गए हैं। मजमूई तौर पर जो 1000 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो सदर के अतराफ़ में तैनात किए गए हैं। ये जुलूस जो है वो अपने मुकर्ररा रवायती रास्तों से होता हुआ नमाज ज़ोहरैन के करीब ये सदर चौक फवारा में पहुंचेगा और तकरीबन 4 बजे के करीब ये वापस इमाम बारगाह हुसैनिया हाल सदर में इख्तिताम पजीर होगा। जबकि उसके बाद पेशावर में जो जुलूसों का बाकायदा सिलसिला शुरू हो जाएगा। दोपहर 3 बजे के करीब इमाम बारगाह साईं गुलाब गुलबहार से दूसरा बड़ा जुलूस बरामद होगा, जबकि इसके साथ ही जो अंदरूने शहर का कदीमी इमाम बारगाह है बीबी ज़िक्रिया, वहाँ से भी एक जुलूस बरामद होगा। मजमूई तौर पर पेशावर शहर से शब आशूर के जो जुलूस हैं वो मगरिब की नमाज के बाद उनका सिलसिला शुरू हो जाएगा और ये तमाम जुलूस जो हैं वो फजर के वक्त जो है पेशावर में वापस अपनी अपनी इमाम बारगाहों में इख्तिताम पजीर होंगे। मैं आपको बताता चलूँ कि शब आशूर के जुलूसों की पेशावर में सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। 10,000 के करीब जो है वो सिक्योरिटी एहलकार शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तैनात किए गए हैं। 9वीं और 10वीं मुहर्रम अल हराम के मौके पर पेशावर में सिक्योरिटी इंतजामात को फुल प्रूफ रखने के लिए आज जो है वो मोबाइल सर्विस भी जाम है, जबकि अगवान महाजरीन और शहर में जो डबल सवारी है उस पर भी मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद की गई है। इसके अलावा जो रात के वक्त अंदरूने शहर के जितने भी इलाके हैं उनको मुकम्मल तौर पर सील किए गए हैं। तमाम तिजारती मराकज़ जो हैं वो बंद हैं और आज भी चूँकि पहला जुलूस जो है वो सदर से बरामद होगा और कैंट के अतराफ यूनिवर्सिटी रोड और अंदरूने शहर की तरफ जाने वाले जो कैंट की जानिब रास्ते हैं वो तमाम हर किस्म की ट्रैफिक के लिए भी बंद किए गए हैं। ठीक है, जिस तरह सूरत हाल आप बता रहे हैं, सिग्नल्स भी नहीं है, मामूल की ट्रांसपोर्ट भी बंद है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी BRT भी बंद होगी यकीनी तौर पे, तो लोग कैसे कम्यूट कैसे कर रहे हैं, पहुंच कैसे रहे हैं? क्या पैदल ही आ रहे हैं लोग या अपनी मदद आपके तहत आ रहे हैं? देखिए BRT सर्विस जो है वो चमकनी से शुरू होती है और जो यूनिवर्सिटी रोड और हयाताबाद तक इसकी मुकम्मल तौर पर सर्विस जो है बंद है। अच्छा। ताहम जो चमकनी से कुछ पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो जो देहातों की तरफ रास्ते जाते हैं और साथ जो रक्षा वगैरह है उनको GT रोड के अतराफ में जाने की इजाज़त दी जा रही है। इसके अलावा जो हॉस्पिटल्स की तरफ जो रास्ते हैं, जो खैबर टीचिंग अस्पताल की तरफ, HMC अस्पताल की तरफ और लेडी रीडिंग अस्पताल की तरफ जो रास्ते हैं GT रोड की तरफ, वो रास्ते खुले रखे गए हैं और टैक्सी और रक्षे को वहां पे जाने की इजाजत दी जा रही है। इसके अलावा जो दीगर
सिचुएशन के मुताबिक जरा कोविड सूरत हाल भी हमें बता दीजिए, उसके लिए क्या इंतजामात हैं यहाँ पे, वो भी बताते जाइए। देखिए, जो कोविड की सूरत हाल है, अभी चूँकि पेशावर के 3 बड़े हस्पताल हैं, वहाँ पे जो कोरोना के मरीज़ जो हैं, अलबत्ता जो चंद रोज़ पहले सूरत हाल काफ़ी बेहतर थी, अब मरीज़ों की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। ताहम जो कवरेज की अगर हम बात करें तो जो वैक्सीनेशन है वो 41% जो है वो पेशावर में वैक्सीनेशन मुकम्मल हो चुकी है। तो इसकी तादाद जो है आए रोज़ ये बढ़ती जा रही है। वैक्सीनेशन जो है वो लोग करवा रहे हैं। और सबसे अहम बात यह है कि सूबाई हुकूमत ने पेशावर समेत जो 5 अजला हैं वहाँ पे जो लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी जानिब से डोर टू डोर कैंपेन शुरू की है, जिसमें लोगों को खास तौर पर खवातीन को आगाही दी जा रही है। बहुत शुक्रिया एहतिशाम, आप हमें पेशावर से अपडेट कर रहे थे मुहर्रम हराम के जुलूसों के हवाले से, सिक्योरिटी इंतजामात के हवाले से। अभी हमें एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। आप देखते रहिए एक्सप्रेस। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। अब बात करते हैं कुछ करंट अफेयर्स के हवाले से और खास तौर पे खित्ते की जो सूरत हाल अफगानिस्तान की पेशरफ्त के बाद हुई है, इस पे बात करेंगे। अफगानिस्तान का कंट्रोल संभालने के बाद तालिबान ने अहम मामलात पर अपना पॉलिसी बयान, जिसका इंतजार किया जा रहा था, वो जारी कर दिया। गुज़िश्ता रोज अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने काबुल में एक बाज़ाबिता प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अपना मौक़िफ़ दिया, पॉलिसी बयान दिया और आइंदा के लाए अमल का ऐलान कर दिया। ज़बी मुजाहिद ने कहा कि आज़ादी हर अफगान शहरी का हक है। अब अफगानिस्तान मुकम्मल तौर पर आज़ाद है और यहाँ तमाम शहरी महफूज हैं। उन्होंने तमाम मुखालिफिन के लिए माफ़ी का ऐलान करते हुए ये भी वाज़ेह किया कि किसी से कोई इंतकाम नहीं लिया जाएगा। दूसरी जानिब इमारात इस्लामी में उन्होंने ख़वातीन के हवाले से ख़वातीन को इस्लामी क़वानीन के मुताबिक तालीम हासिल करने और काम करने की भी मुकम्मल आज़ादी देने का इंदिया दिया और उसके साथ साथ तमाम अफगानों के मजहबी अकायद और रूहानी इक़्तिदार का एहतराम किया जाएगा, ऐसा भी कहा। बिल्कुल, ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने 2 टोक अल्फाज में ये पैगाम दिया कि अफगानिस्तान की जो सरजमीन है किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी। अफगानिस्तान में मौजूद गैर मुल्की नुमाइंदों की बात की जाए, सफारत खानों की बात की जाए, बैनुल अक़वामी और इमदादी इदारों को यकीन दिलाया कि उन्हें मुकम्मल सिक्योरिटी भी फराहम की जाएगी। खित्ते की सूरत हाल पर उनका कहना था कि पाकिस्तान, रूस और चीन के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, मगर अफगानिस्तान किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं बनेगा। अफगानिस्तान के सियासी सेटअप के हवाले से तालिबान तर्जुमान ने बताया कि सियासी निज़ाम की जो तश्कील के लिए मुशावरत जारी है और जल्द अफगान कौम को जो काबिल कबूल सियासी क़यादत है उससे भी वो भी उनको दी जाएगी। दूसरी तरफ अफगानिस्तान में इंतकाल इक़्तिदार की तैयारियां शुरू हो गई हैं। अफगान तालिबान के नाइब अमीर मुला अब्दुल गनी बरादर 20 साल बाद कतर से दोबारा अफगानिस्तान पहुंच गए और इत्तलात यह है कि अफगानिस्तान में मौजूदा सियासी खला है उसको पुर करने के लिए अब्दुल गनी बरादर को अहम जिम्मेदारियां देने जाने का भी इम्कान है। बिल्कुल, और 20 साल के बाद वापस लौटे हैं बहुत बड़े काफिले की सूरत में। पहले कंधार पहुंचे, कंधार से वापस काबुल की जानिब। खैर, तालिबान की यकीन दहानियों के बाद काबुल में कुछ जिंदगी मामूल पर आने लगी है। हालात नॉर्मलाइजेशन की जानिब जा रहे हैं, बाजारों में दुकानें खुली हैं, खवातीन ने दोबारा अपने दफातर में जाना शुरू कर दिया, जिसके खदशात मौजूद थे कि शायद ऐसा ना हो पाए। एयरपोर्ट पर मिलिट्री फ्लाइट ऑपरेशंस को बहाल कर दिया गया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने भी अफगानिस्तान में पुरअमन तब्दीली का खैर मकदम किया है और तालिबान को फौरी तस्लीम करने के बजाय अपने दोस्त ममालिक के साथ मुशावरत के बाद इस पर अपना लाएअमल देने का ऐलान किया है। बड़ा इंपॉर्टेंट इजलास आपको याद है इमरान खान साहब की सदारत में हुआ था पाकिस्तान की सिक्योरिटी काउंसिल का, इस सिक्योरिटी कमेटी का। इस हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने आलमी रहनुमाओं से भी राब्ते किए हैं। बरतानवी हम मनसब बोरिस जॉनसन, तुर्क सदर तैयब उर्दवान, उनसे टेलीफोनिक बातचीत की है, सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। जर्मन चांसलर एंजेला मर्कल से भी बातचीत इसी हवाले से, इसी सिलसिले की एक कड़ी है। इस सारी सूरत हाल के ऊपर जिस तरीके से पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किया है, बिकॉज पाकिस्तान हैज बीन दी मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्री, जिसके ऊपर अफगानिस्तान के बाद नजर थी कि हाउ वी रिस्पॉन्ड टू दिस सिचुएशन, जिस तरीके से रिस्पॉन्ड किए। सारी सूरत हाल पे बात करने के लिए हमारे साथ इम्तियाज गुल साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, खासतौर पे खित्ते की सूरत हाल और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के ऊपर बड़ी गहरी निगाह रखते हैं। उनसे ज़रा राय लेते हैं कि वो अब कैसे देख रहे हैं सूरत हाल को। इम्तियाज साहब, कोई ब्लड शेड नहीं हुआ जिसका सबसे ज़्यादा खतरा मौजूद था, और फिर उसके बाद दूसरा खतरा मौजूद था कि एक सख्त किस्म की अप्रोच जो तालिबान के हवाले से जानी जाती है, उनका जो स्टाइल ऑफ गवर्नेंस है उसके हवाले से जानी जाती है, वैसा भी कुछ देखने में नहीं आया। डू यू सी इट अ ग्रेट चेंज इन अफगानिस्तान, और आने वाले वक्त के लिए से आप एक बेहतर अफगानिस्तान की शक्ल देख रहे हैं, कि आपको लगता है कि ये फॉर द टाइम बीइंग है, वक्त के साथ इसमें तब्दीली आएगी? कैसे देख रहे हैं आप? देखिए, सबसे पहले तो सलाम सबको। असल बात यह है कि जो लोग बार बार ये कहते रहे कि तालिबान वापस आएंगे और फिर अब वही हरकतें करेंगे जो 20 साल पहले करते थे, तो इनमें अक्सर वो लोग भी शामिल थे जो सोशल साइंटिस्ट के तौर पे
मुआशरे के इर्तका पे यकीन भी रखते हैं। यानी अगर मुआशरा इर्तकाई अमल से गुजरता है, जो कि हर मुआशरा गुजरता है, इस तरह हर मूवमेंट, हर पार्टी वो भी इर्तकाई अमल से गुजरती है। यही काम तालिबान के साथ भी हुआ है। उनकी गुज़श्ता 20-22 बरसों के दौरान बहुत पिटाई भी हुई है, बहुत बदनामी हुई है, बार बार उनके सामने ख़वातीन, बच्चों की हुकूक की बात की गई, बड़ी सख्तगीर जो उनकी पॉलिसी थी। खुद मैं भी 2-3 दफ़ा उनकी उस पॉलिसी का शिकार हुआ जब मैं कंधार में था, कवरेज के लिए गया था, फिर CNN के लिए मैं काबुल में भी था। तो उस वक्त उनका जो इस्लाम था वो दाढ़ी से शुरू होता था, दाढ़ी पे ख़त्म होता था। यानी उनके नज़दीक अगर दाढ़ी नहीं है तो आप मुसलमान नहीं हैं। मैं तो 2-3 मिनिस्टर्स के साथ उनकी इस बात पर मेरी बहस भी हो गई, क्योंकि उन्होंने पूछा कि अच्छा आप हमारे भाई हैं, पाकिस्तानी हैं, आप मुसलमान भी हैं, तो आप दाढ़ी क्यों नहीं रखते? तो फिर मैंने कहा कि सिखों की इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ होती हैं, और कार्ल मार्क्स और एंगल्स जो कि सोशलिज्म के बानी थे, उनकी भी इतनी लंबी लंबी दाढ़ियाँ थी। तो ये बताइए कि वो तो मुसलमान नहीं थे। तो इस बात पे वो थोड़े से भिन्ना भी जाते थे। लेकिन मेरा ख्याल है कि कल जो मनाजिर दुनिया ने देखे हैं, तो लो TV पे जिस तरह ख़वातीन एंकर्स वापस आई हैं, फिर ख़वातीन रिपोर्टर्स थी, उन्होंने सड़कों पे जाके अपनी लाइव कवरेज की, जिसको जहाँ से आप लाइव कहते हैं स्पॉट कवरेज। और मज़े की बात ये कि अफ़गान ख़वातीन ने बुरके नहीं पहने हुए थे, कुछ मगरबी ख़वातीन थी, वो अपने साथ बुरके लेके गई थी, बुरकों में जा खुद को लपेट के उन्होंने कवरेज की, बाहर बाज़ारों के चक्कर लगाए। तो बड़ी एक मज़े का खेज़ सी सूरत हाल थी। शायद कई लोगों ने उनका मजाक भी उड़ाया कि भाई मकामी लोग अब बुरके का जिक्र ही नहीं है। हालांकि आपको मालूम होना चाहिए कि ये बुरका जो है अफगानिस्तान में सदियों से राइज था। और ख़ुद हमारी वालदा आज से 50 साल पहले जब वो अपने घर से, पेशावर से निकलती थी, अपनी हमारी नानी के घर जाती थी, तो वो बुरका पहन के जाती थी। और हत्ता कि हमारे वालिद जो हैं वो जिस टांगे में वो सफ़र करती थी, उसके गिर्द भी चादर लपेट दी जाती थी। तो हम ये पेशावर की बात कर रहे हैं, आज से 50 साल पहले की। तो ये इन लोगों ने ये नहीं सोचा खामखा बुरके को बना दिया। अभी मेरा ख्याल है कि बहुत कुछ तालिबान ने सीख लिया है, और जो उसकी मैसेजिंग थी, पैगाम था, कल उन्होंने दिया है, तो वो बहुत ज़बरदस्त है। सिर्फ ये है कि हमें ये तवक्कुआत नहीं लगा लेनी चाहिए कि जी अब वहाँ पे हर काम बड़ा स्मूथली होगा। बहरहाल आपको ये ज़हन में रखना चाहिए कि तालिबान अक्सर जो है मदारिस के पढ़े हुए हैं, इतने उनमें रख रखाव, इतने मैनरिज्म जिसकी तवक्को की जाती है, या स्मूथ गवर्नेंस की तवक्को हमारे जैसे माशरों में कहाँ होता है। आप बलूचिस्तान चले जाएं, खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर इलाकों में चले जाएं, जनूबी पंजाब में चले जाएं, बल्कि लाहौर में चले जाएं, तो क्या यहाँ पे गवर्नेंस स्मूथ है? तो हमें ये सारी बातें बिल्कुल ज़हन में रखनी चाहिए। ठीक हो गया। अच्छा इम्तियाज़ गुल साहब, अभी आपने ख़वातीन के हवाले से भी बात की और तालिबान का जो हम ट्रैक रिकॉर्ड देखें, आपने खुद कहा कि दुनिया में कुछ इमेज अच्छा नहीं गया बहुत सारे मामलात पे, और स्पेसिफिकली हम ख़वातीन और बच्चों के हवाले से भी बात करें। अब तो कल बड़ा खुलकर उन्होंने कहा कि ख़वातीन को शरीयत के मुताबिक मुकम्मल हकूक़ दिए जाएंगे, हुकूमत का हिस्सा बनने की भी दावत दी गई। तो दुनिया के सामने इनका जो एक इमेज है जिसको ये अभी लेकर आ रहे हैं, और नया इमेज है जो दुनिया के लिए एक्सेप्टेबल शायद उस तरह से पहले नहीं था, क्या आपको लगता है कि ये अपना इमेज जो है इसको बेहतर कर पाएंगे, चाहे वो ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से हो? देखिए, तालिबान के लिए दाखिली तौर पे मैं समझता हूँ सबसे बड़ा चैलेंज वो दाखिली तौर पे है। वो है उन आवाम के लिए ख़ुद को काबिल कबूल बनाना, ख़ास तौर पे उन नौजवानों के लिए जिनकी जो कि 30 साल से कम हैं, 30 साल से ज़रा से ज़्यादा जिनकी उम्र है। ये वो जवान हैं जो कि इस तासुर के साथ बड़े हुए हैं कि तालिबान दहशतगर्द है, तालिबान अलकायदा जैसी तंजीमों के उनके प्रोटेक्टर थे, उनका साथ देते थे। तो ख़ुद को ये धब्बा धोना और ख़ुद को उन जवानों, नौजवानों के लिए काबिल कबूल बनाना बहुत अहम है, चाहे वो मर्द हैं चाहे औरतें हैं। और इसी तरह जब अभी प्रैक्टिस होगी, यानी ख़वातीन बाहर जाएंगी, क्योंकि कल खुद ही उन्होंने अपने हुक्मनामे में ये कहा कि ख़वातीन जाएं अपनी अपनी जॉब्स, नौकरियों पे वापस जाएं। अब वो देखेंगे कि प्रैक्टिस में कैसा होता है। वो तो आपने देखा होगा, वो एक सोशल मीडिया पे लाहौर की जो वीडियो वायरल हुई कि कैसे वो टिकटॉक करने वाली खातून थी, उस बेचारी के साथ
क्या हुआ? वेरी सैड। अगर लाहौर जैसे शहर में, जिसको हम कहते हैं कि सकाफती मरकज है, सकाफती दिल है पाकिस्तान का, अगर वहां पे इस तरह का काम हो सकता है तो फिर आप तस्वर कीजिए कि दिन अगर दिहाड़े और इस लाहौर के बात- दिल मीनारे पाकिस्तान में। जी, और ऐसी ही अगर कोई खातून कोई शॉर्ट्स में या एक टिकटॉक बनाने चल पड़ी काबुल में या कंधार में, तो अब जाहिर है वहां से रिएक्शन तो आएगा, उसकी कोई मजम्मत तो करनी चाहिए, क्योंकि ठीक। वो एक शख्सी आज़ादी है। लेकिन हर शख्सी आज़ादी का तयन बहरहाल हर मुआशरे का अपना कॉन्टेक्स्ट करता है कि वो किस हद तक लोग खुद भी आज़ाद ख्याल हैं। मगरिब में लोग नंगे फिर रहे होते, किसी को परवाह नहीं होती है। यहाँ पे कोई अब क्या कहूँ मैं। ठीक कह रहे हैं आप, ठीक कह रहे हैं। इम्तियाज़ साहब, एक जानिब तो हम ये सारी जो पेशरफ्त है इसके ऊपर हम बात कर रहे हैं कि दफातर में काम की इजाज़त दे दी, और हम अनफॉर्चुनेटली इसी चीज़ के ऊपर हम जज कर रहे हैं कि जी ख़वातीन को किस हद तक आज़ादी दे रहे हैं तालिबान और किस हद तक नहीं दे रहे। हम वो जो एक बुनियाद है एक हुकूमत की, जिसे हम एक जमहूरी बुनियाद कहते हैं, बहरहाल उसके ऊपर एक सवालिया निशान मौजूद है और मौजूद रहेगा, चाहे वो जितना एक लिबरल अप्रोच के साथ भी आ जाएं। और हर वो शख्स जो डेमोक्रेसी को या आवाम के हुकूक की बात करता है वो इसके ऊपर सवाल उठाता रहेगा। तो इस एक तशख़्ख़ुस को लेकर क्या आप समझते हैं कि आने वाले वक्त में तालिबान के लिए ये भी ज़रूरी होगा कि एक फ्री एंड फेयर काइंड ऑफ इलेक्शंस किए जाएं, या वही एक ऐसी हुकूमत जिसमें सभी स्टेक होल्डर्स शामिल हों और ख़ुद से कायम कर ली जाए ताकि सबको हिस्सा भी मिल जाए और निज़ाम में हुकूमत भी चल पड़े? ये सोल्यूशन आप इसका क्या देख रहे हैं आप? देखिए, ये तो सारा उन्होंने एक कोऑर्डिनेशन काउंसिल बनी हुई है जिसमें डॉक्टर अब्दुल्ला भी हैं, हामिद करजई भी हैं, गालिबन जो साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं सलाउद्दीन रब्बानी, वो भी इसका हिस्सा होंगे। बहुत सारी जय्यद सीनियर शख्सियतें हैं, गुलवदीन हिकमतयार भी हैं। ये तो उनका मामला है। जैसे अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि हम यहाँ इस कौम की तामीर के लिए नहीं आए थे, एक लिहाज से उन्होंने कहा कि जॉर्ज बुश ने झूठ बोला था। हम सिर्फ आए थे इंसदादी दहशतगर्दी के लिए, उन दहशतगर्दों को सबक सिखाने के लिए जिन्होंने हम पे हमले किए थे। तो बाहर के मुल्क जब आके किसी कौम की तामीर करना चाहते हैं तो फिर उसका ये हशर होता है। लिहाजा जो उस मुआशरे का अपना एक खासा है वो कि अभी भी एक रिवायती कबायली मुआशरा है। तो उन कबायली मुआशरे के जो जय्यद लोग हैं उनको खुद ही फैसला कर लेने दें कि वो किस किस्म की जमहूरियत या किस किस्म का निज़ाम चाहते हैं, क्योंकि बाहर से मुसल्लत किया हुआ कोई निज़ाम कामयाब नहीं होता है। आपने देखा होगा कि हमारे वजीरिस्तान में, साबका फाटा में, बाजावड़ में, खुद दीर बाला में कई जगहों पे ख़वातीन को वोट देने से रोक दिया जाता था। बाकायदा जमातें, सियासी जमातें आपस में एक कर लेती थी कि हमने ख़वातीन को वोट के लिए नहीं छोड़ना है। जिस मुल्क में 1990 के बाद से 8 इलेक्शन हो चुके हैं, वहां पे भी अगर ये हाल है तो फिर अफगानिस्तान को तो आप भूल जाएं, वो वेस्टर्न मॉडल वहां पे अप्लाई नहीं हो सकता है। तो हमें उनको इनकरेज करना चाहिए कि आप खुद ही तमाम इंसानों की इज्जत पे, उनके वकार के तहफ़्फ़ुज़ पे मबनी एक निज़ाम आपको लागू करना चाहिए। ठीक है। पाकिस्तान ने अपना जो मौक़िफ़ दिया है कि फौरी तौर पर पाकिस्तान तालिबान को तस्लीम नहीं करेगा और तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं अगर उन पर मुश्तमिल नुमाइंदा हुकूमत हो तो वो पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल होगी। उसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर ने अपने दोस्त ममालिक के साथ रवाबित भी किए हैं, जिसमें तुर्की शामिल है, दीगर ममालिक शामिल हैं। आप पाकिस्तान के स्टैंड को कैसे देख रहे हैं अब तक जो पाकिस्तान ने, क्या पाकिस्तान को खुलकर सामने आ जाना चाहिए था इस मामले के ऊपर, या हमने ठीक फैसला किया? आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, जब पाकिस्तान पहली मरतबा खुल के सामने आया था अब तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने के सवाल पे, उस वक्त मैं बदकिस्मती या खुशकिस्मती से मज़ार शरीफ में था। अच्छा। जब उन्होंने मज़ार शरीफ पे पहली मरतबा कब्जा किया, ये है मई 1996 की बात, और उसी वक्त हम उधर ही मौजूद थे जब ऐलान हुआ कि पाकिस्तान ने तस्लीम कर लिया है तालिबान की हुकूमत को। हम पाकिस्तान आज तक उसका खमियाजा भुगत रहा है, और मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान ने भी अपना सबक सीखा है, और इस मरतबा पाकिस्तान जो कुछ भी कर रहा है वो रूस और चीन, तुर्की और ईरान के साथ कदम मिला के कर रहा है। और होना भी यही चाहिए कि आप ऐसा एक्शन लें जिसमें आप पे उंगली ना उठाई जा सके, बल्कि उसमें 4-5 और मुल्क भी शामिल हों। तो इस मरतबा बड़ी दानिशमंदी के साथ मैं समझता हूँ तमाम हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं उन्होंने ये पॉलिसी इख्तियार की है। और अगर पाकिस्तान ने तस्लीम, बल्कि अब तो खुद अमेरिका की तरफ से भी ये इशारा आ गया कि अगर उन्होंने हुकूक इंसानी की खिलाफ वर्जी की तो हम उन्हें तस्लीम नहीं करेंगे, इन्हें तालिबान को। बोरिस जॉनसन के जो वजीर दिफा हैं वो पहले ही कह चुके थे कि जिस किस्म की भी हुकूमत आई तो शायद हमें उनके साथ काम करना पड़ेगा।
تو میرا خیال ہے کہ اگر تو خون خرابے کے بغیر ایک پرامن انتقال اقتدار ہو جاتا ہے تو پھر یہ خود افغان رہنماؤں کا، افغان جماعتوں کا کام ہے کہ وہ ملک میں کس قسم کا نظام دیکھنا چاہتے ہیں، اور باقی دنیا کو پھر اس کا احترام کرنا چاہیے. اگر ہم جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں اور شخصی آزادیوں پہ یقین رکھتے ہیں تو پھر جو افغان قوم کے اکثر لوگ فیصلہ کر لیں، دنیا کو پھر اس کا احترام کرنا چاہیے. بہت شکریہ امتیاز گل صاحب کہ اہم موضوع پہ اپنا وقت دیا اور اپنی رائے کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، ہمیں اتنا کھل کر نہیں آنا چاہیے اور دیگر ممالک کے ساتھ روابط سے ان کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے فیصلہ کرنا چاہیے. اسی بات پہ بریک لیتے ہیں جی. بریک کے بعد حاضر ہوں گے، آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. پروگرام میں آگے بڑھیں اور اب آپ کو بتائیں کہ شمشاد کے نوجوان مہم جوؤں کی 12 رکنی ٹیم نے پسوکونز کی اہم چوٹی سر کر لی ہے. 6106 میٹر بلند یہ چوٹی اب تک کسی نے سر نہیں کی تھی. چوٹی کو شمشاد کے نوجوان مہم جوؤں کی 12 رکنی ٹیم نے تاریخ میں پہلی بار سر کیا ہے. کوپیماؤ کے گروپ لیڈر کوپیما عبدالجوشی کے ساتھ ٹیم میں 10 مرد اور 2 خواتین بھی شامل تھیں. بہت ہی چیلنجنگ کام اور بہت ہی زبردست طریقے سے کیا، پہلی دفعہ کیا، مثال سیٹ کر دی. ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ انہوں نے پسوکونز پر سبز ہلالی پرچم بھی بلند کیا ہے. پہلے اس چوٹی کو یوم آزادی پاکستان پر یعنی کہ 14 اگست کو سر کرنے کی منصوبہ بندی تھی، مگر موسمی پیشن گوئی کے مطابق اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹیم کو یوم آزادی سے ایک روز قبل ہی چوٹی سر کرنا پڑی. تاہم پسوکونز کو سر کرنے والے گروپ کے ٹیم لیڈر عبدالجوشی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور کیا کمال کام انہوں نے کیا ہے. کسی بھی راک کلائمبنگ کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں چیلنجنگ تھا کیونکہ 5-6 ہزار فٹ سے اوپر ویسے ہی جو آکسیجن لیول ہے وہ بہت کم ہو جاتا ہے، اور یہ چونکہ اسٹریٹ کلائمبنگ ہے، راک کلائمبنگ ہے، تو اٹ واز ویری چیلنجنگ. اور ان کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ کسی چوٹی کے لیے انہوں نے پہلی دفعہ ایک ٹریک سیٹ کیا ہے کہ اب ان کے بعد کوئی جائے تو اس کو سبمٹ کر سکتا ہے. سو نن ادر دین عبدالجوشی ہمارے ساتھ موجود ہے. عبدالجوشی ویلکم ٹو ایکسپریسو. کیسے ہیں آپ؟ کیا کمال کر دیا آپ نے؟ تھینک یو. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. میں چاہوں گا آپ ہمیں اس سمٹ کی ڈیٹیلز بتائیں، چونکہ پسوکونز کو ہم پکچرز کے اندر تو دیکھتے ہیں بڑی اٹریکٹیو دکھتی ہیں، لیکن اس کو سر کرنے کا سوچنا بھی بڑا چیلنجنگ ہے بیکاز بہت زیادہ مشکل ٹریک ہے جو میرے جیسے ایک عام آدمی کو لگتا ہے. آپ نے پلان کیسے کیا اور پھر کر کیسے لیا؟ تھوڑا ڈیٹیلز بتائیے ہمیں. تھینک یو سو مچ. کافی سالوں سے میرا جو میں اس کے لیے میں نے اپنے جو ممبرس ہیں ان کے ساتھ میں نے پلان بنایا تھا، اور سن 2019 میں ہم نے پسوکونز کے لیے ایک ایکسپیڈیشن بنایا تھا. تو کچھ انسیڈنٹس کی وجہ سے پھر ہم نے کال آف کیا تھا. تو پھر دوبارہ سے ہم نے اس سال پسوکونز کے لیے پلان بنایا، اور اس سال 12 رکنی ٹیم پر ہم نے اس پی کو کلائم کیا. اور شروع سے ہی ہم نے یہ پلان بنایا تھا کہ 14 اگست کو ہم سمٹ کریں گے اور پورے پاکستانی قوم کے لیے ہم اسی دن کو سیلیبریٹ کریں گے اور ڈیڈیکیٹ کریں گے. تو ماشاءاللہ بہت ہی زبردست رہا پورے قوم کی دعاؤں کی وجہ سے، اور میرے جو پورے ٹیم کی محنت کی وجہ سے ہم اس میں کامیاب ہو گئے. اور یقیناً کون کے سمٹ پہ پہنچے، وہاں پہ ہم نے قومی ترانہ بھی گایا. انشاءاللہ میں وہ بھی آپ ان کے ساتھ وہ شیئر کروں گا، اور ساتھ ساتھ میں اپنے نغمہ کے ساتھ ہم نے پرچم وہاں پہ لہرایا. زبردست. عبدالجوشی صاحب، جس طرح سے اس چوٹی کے بارے میں ہم بات کریں، آج سے پہلے چوٹی کسی نے سر نہیں کی تھی اور آپ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ آپ نے پہلی بار اس چوٹی کو سر کیا ہے. سو آپ کو اس بات کا اس جگہ پر جانے کا خیال کیسے آیا؟ کیونکہ نارملی اگر لوگوں نے کی ہو سر تو آپ اس کے جا کر ان کے پیچھے یا اس طرح سے ان کو دیکھ سکتے ہیں اور ان کو آئیڈلائز کر کے سوچتے ہیں کہ میں نے بھی سر کرنا ہے، لیکن پہلے کوئی گیا نہیں اور آپ نے اب ڈیسائیڈ کیا. کیا وجہ ہوئی؟ سب سے پہلے یہ کہ یہ جو پسوکونز ہے یہ ایک خوبصورت ماؤنٹین ہے اور یہ فیمس ماؤنٹین ہے. تو جب بھی لوگ یہاں سے گزرتے تھے اور انٹرنیشنل اور ہماری نیشنل کی جو ڈومیسٹک سے جو ہمارے ٹورسٹ آتے ہیں، سب نے اس کی پکچر لیا اور ہر کوئی آ کے اس کا پکچر لیتے ہیں. تو میرے ذہن میں یہ خیال ہے کہ صرف اس کو پکچر کے حد تک اس کو نہ رکھیں ہم، بلکہ ہم کوشش کریں کہ اس کو کلائم بھی کریں اور دنیا کو دکھائے کہ بھائی ہمارے پاس یہ ماؤنٹین بھی ہے اور ہمارے پاس یہ کلائمبرز بھی ہے کہ وہ یہ کر سکتے ہیں.
تو اس لیے ہم نے یہ پلان بنایا تھا پرسو کونس کے لیے. تو اس کی روٹ جو ہے میں نے کوشش کیا اپنے جو میرے ساتھ جو کلائمبنگ پارٹنر تھے, ہم نے کافی ایریا سے اس کو اس کا روٹ جو ہم نے فائنڈ کیا. تو جب ہم کلائمبنگ پہ گئے تو وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہو گیا. تو شروع سے جو ہماری پرسوں کے جو مقامی لوگ تھے, ایک انکل ہے میرا ہنر بیگ, تو اس سے میں نے پوچھا کہ اس پیک کو پہلے کلائمب کیا نہیں کیا تھا. تو اس نے کہا تھا کہ کوئی 35 یا 37 سال پہلے کورین ایکسپیڈیشن آیا تھا اس کے لیے, اور وہ کوئی 500 میٹر اوپر جانے کے بعد وہ لوگ واپس ہو گئے. ان لوگوں نے کہا کہ یہ لوز رہا کہ یہ سمٹ نہیں ہو سکتا, مطلب یہ کلائمب نہیں ہو سکتا. تو اس کے بعد پھر اس کو کلائمب نہیں کیا. تو پھر میں نے اپنے جو میرے کلائمبنگ پارٹنر تھے, میں نے ان کے ساتھ اس کے حوالے سے بات کیا. میں نے کہا کہ نہیں, ہم اس کو کر لیں گے, اور کسی فارن جو ہمارے انٹرنیشنل کلائمبر سے پہلے ہم پاکستانی کلائمبر کو کریں, تاکہ جو کریڈٹ ہے وہ پاکستان کو آ جائے. اس کے بعد پھر ہم نے سوچا کہ کیوں نہ پاکستان ایک گفٹ دے دیں, ڈیڈیکیٹ کر لیں. اس لیے ہم نے 14 اگست کو رکھا یہ پروگرام. کیا بات ہے. تو وجہ فوقات کی وجہ سے ہم نے ایک دن پہلے کیا تھا. تو ماشاءاللہ, لیکن ہم نے کوشش کیا کہ 14 اگست کے جتنے مطلب جس طرح سے سیلیبریٹ کرتے ہیں وہ ہم نے اوپر سیلیبریٹ کیا. وہ کمال کی سیلیبریشنز تھی, اس کی ہم نے پکچرز بھی دیکھی ہیں, اور آپ نے کہا کہ آپ اس کی ویڈیو بھی لانچ کریں گے, ریلیز کریں گے, تو وہ بھی ہم دیکھیں گے. 2 خواتین بھی آپ کے ساتھ موجود تھی. ایک تو راک کلائمبنگ, پھر 12 لوگوں کے گروپ کے اندر 2 خواتین کا بھی موجود ہونا, یہ اٹ سیلف ایک بہت بڑا ریکارڈ ہے. یعنی کہ آپ نے کوئی کسر چھوڑی نہیں ہے کہ ایک پہلی دفعہ آپ نے پرسو کونس کو سر کر لیا, سبمٹ کر لیا, اس کے ساتھ ساتھ آپ 2 خواتین کو بھی اپنے گروپ میں آپ نے رکھا تاکہ وہ بھی ریکارڈ آپ ہی کے پاس رہے. تو دس از بین امیزنگ. شمع باقر اور سلطانہ نصب, یہ 2 خواتین ہیں. کیا آپ نے بینگ ٹیم لیڈر ان خواتین کو کہا کہ بی اے پارٹ آف دس سمٹ, دس ایکسپیڈیشن, یا پھر انہوں نے خود اس کا حصہ بننے کا فیصلہ کیا؟ اس حوالے سے ہمیں بتائیے. نہیں, ایسا میں یہ تھا کہ لاسٹ ایئر ہم نے 2019 میں جو ہم نے اٹینڈ کیا تھا, تو اس کے بعد پھر ہم نے یہ سوچا کہ ہم کیوں نہ فیمیلز کو اس میں انوالو کر لیں. ویسے بھی ہم نعرہ لگاتے ہیں کہ وومن امپاورمنٹ, تو ہم نے کہا کہ ریئلی امپاورمنٹ کو ہم آگے لے کے آ جائیں. تو پھر اس لیے میں نے اپنے جو میرے کلائمبنگ پارٹنر تھا ان کے ساتھ پھر میں نے ایک میٹنگ کر کے ہم نے کہا کہ فیمیلز کو اس میں شامل کر لیں گے. تو ماشاءاللہ مجھے بہت ہی خوشی ہوتی ہے کہ پاکستان میں فیمیلز میں بھی جو ہے نا بہت ہی ٹیلنٹ ہے, کیونکہ پرسو کونس بہت ہی مشکل پہاڑے کمپیئر کرے 8000 سے, لیکن ماشاءاللہ ہمارے پاس فیمیل کلائمبر بھی اسٹرانگ ہے جتنا ہمارے میل کلائمبرز ہیں. تو اس لیے ہم نے ان کو انوالو کیا, اور ان لوگوں نے بہت محنت کیا عوام پہ, اور میں یہ کہوں گا کہ ان لوگوں نے بلکہ کسی کا سہارا بھی نہیں لیا, ان لوگوں نے خود بھی کلائم کر کے اوپر سمجھ تک پہنچے. زبردست زبردست. اب آپ کا فیوچر میں کیا پلان ہے؟ اتنی مشکل چوٹی تو آپ نے سر کر لی, اب آگے کیا ارادہ ہے؟ کس کو سر کرنا ہے؟ کون سی چوٹی پہ جانا ہے؟ کون سے پہاڑ پہ جانا ہے آپ نے؟ تھینک یو سو مچ. ایسا میں ابھی تو میں مختلف لوگوں کے ساتھ کلائم کرتا ہوں. جس طرح میرا نپونا پہ سرباز میرا پارٹنر تھا, تو ماشاءاللہ اس کے ساتھ بھی میرا ایک کمبینیشن بہت ہی زبردست ہے. اور دوسرا جو ابھی ریسنٹلی میرے ساتھ شمشال کے جو کلائمبر میں کلائم کیا, یہ بھی بہت زبردست ہے. تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان میں جتنے بھی اچھے کلائمبر ہیں ان کے ساتھ ہم مل کے کوئی ایکسپیڈیشن پھر دوبارہ سے کر لیں, جس طرح سرباز جو مشن 14 پہ ہے. تو انشاءاللہ میرے ذہن میں یہ اس کے ساتھ میں ضرور کروں گا ساتھ, کیونکہ وہ ایک بہت زبردست پارٹنرشپ ہے ہمارا. تو اس کے علاوہ میں چاہ رہا ہوں کہ پاکستان میں کوئی ایسے جو پیکس ہے جو ابھی تک نہیں ہوا, تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ وہی پیکس کلائم کرے. پھر ونٹر میں جو پیک نہیں ہوا, ہو سکتا کہ ابھی اناؤنس میں نہیں کر سکتا, لیکن کرنے کے بعد میں اناؤنس کر دوں گا. وی کین ویل انڈرسٹینڈ. جب آپ کسی 8000 کو
सर कर रहे होते हैं तो उसमें आपके पास ऑप्शंस होती हैं, आप कैंपिंग कर लेते हैं, रास्ते में रुक जाते हैं, मौसम ख़राब हो स्टे कर लेते हैं या वापस आ जाते हैं, फिर दोबारा से उसको एक अटेम्प्ट देते हैं माउंटेनियरिंग के अंदर। बट एज फार एज आई सी, मुझे टेक्निकली नहीं पता, अगर मैं गलत हूँ तो मुझे ज़रूर क्लियर कीजिएगा। जिस तरह पशु कौन हमें लगता है तो उसमें तो कोई ऐसा ठिकाना लगता नहीं है जहाँ पे कोई आप कैंपिंग वगैरह कर सकें। मुझे ऐसा लगता है कि आपको एक गो में जाना पड़ता होगा, क्या ऐसा ही है? अगर ऐसा था तो हाउ चैलेंजिंग इट वाज अब्दुल जोशी? इट सीम्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल। यकीनन नहीं चाहिए, और लेकिन अल्लाह के फजल करम से हमें एक दो जगह ऐसे मिला कि हमने वहाँ पे एक दो कैंप की जगह बनाया और हमने कोशिश किया कि वहाँ पे पूरे एक साथ जो हमने स्टे नहीं किया हर कैंप में। तो इसलिए जो हमने दो कैंप लगाया था, तो क्योंकि हम 12 क्लाइंबर्स थे तो 12 बंदे जो है एक दो कैंप में स्टे नहीं कर सकते थे, तो इसलिए हमने कोशिश किया कि उनको आगे पीछे रखा। तो इस तरह से जाके फिर जब समिट से नीचे, ये इसका 2 समिट है, जब एक सामने से नजर आता और एक थोड़ा पीछे से, लेकिन वो काफी दूर से नजर आता था। तो हमने ये जो दो कैंप था हमारा कैंप 2, तो इसमें हमने लोगों को जो है फिर आगे पीछे रखा था। और जब हमने कैंप 3 लगाया था तो वहां पे एक छोटा सा ग्लेशियर था, उसके ऊपर जो है ना फिर कोई 3-4 कैंप का जगह था, तो उसके ऊपर फिर हमने कैंप किया था। और इसमें एक चीज और है पशु तौर पे, ये शुरू में जो पहला समिट का था ये बिल्कुल रॉक है, उसके बाद फिर जो उसकी मेन समिट जो पीछे है वो आइस और स्नो और रॉक मिक्स था। और जब मैंने क्लाइम किया था तो रॉक जो ना, तो क्योंकि वो एक ही आप इक्विपमेंट इस्तेमाल करते हैं। जब समिट पे गए थे तो उसी जो हमें काफी मुश्किल हो गया, क्योंकि वहाँ पे आइस डेफिनेटली हमें देख के लग रहा है कि ये कितना। बिल्कुल जोशी, इन 30 सेकंड्स जो इस वक्त माउंटेनियर्स आपको देख रहे हैं, यंग माउंटेनियर्स जो माउंटेनियरिंग करना चाहते हैं, जो समिट्स करना चाहते हैं, एनी मैसेज दैट यू वांट टू गिव टू देम? और खास तौर पे दुनिया भर को, पाकिस्तान एक पीसफुल मुल्क है और आप जैसे जबरदस्त नौजवान इसमें मौजूद हैं, कुछ भी कहना चाहे प्लीज। थैंक यू सो मच। बस बिगनर्स के लिए मैं ये कि माशाल्लाह वैसे डोमेस्टिक से हमारी बहुत ज्यादा क्लाइंबर्स है और काफी लोग जो है मुझे अप्रोच कर रहे हैं कि हमने भी क्लाइंब करना है, तो माशाल्लाह मैं अप्रिशिएट करता हूँ। साथ साथ में ये कि बिगनर्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि वो ट्रेनिंग ले लें, चाहे वो हाइकिंग करे, चाहे वो ट्रैकिंग करे, चाहे वो क्लाइंबिंग कर ले, लेकिन हर चीज के लिए बेसिक ट्रेनिंग लेना बहुत जरूरी है। तो माशाल्लाह हमारे पाकिस्तान में काफी मुख्तलिफ स्कूल भी है, मुस्लिम स्कूल, और हमारे पास अल्पाइन क्लब भी है। और मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, कल मैंने देखा था सरबाज में यही रिक्वेस्ट किया था पाकिस्तान गवर्नमेंट से कि जो भी हमारे इंस्टीट्यूशन है इसके लिए जो ना प्रॉपर एक फंडिंग होना चाहिए, ताकि उस अदारा के थ्रू जो ना हमारे किसान के जितने भी क्लाइंबर्स है वो बिल्कुल अब्दुल जोशी, आप जैसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने ओन पर ये काम करते हैं और हमें आप पे बहुत फख्र है कि आप इतना ज़बरदस्त काम कर रहे हो। गवर्नमेंट वाली बात जो आपने की वो हम अपने प्लेटफॉर्म से बार बार कहते हैं कि जो यंग माउंटेनियर्स हैं या क्लाइंबर्स हैं उनके लिए इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़, फंड्स होने चाहिए, उन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग मिलनी चाहिए और आप इसी तरह से मज़ीद पहाड़ सर करते रहें, हम आपको अपने शो पर बुलाते रहे। वी विश यू वेरी बेस्ट अब्दुल जोशी। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस इन एक्सप्रेसो। अब्दुल जोशी हमारे साथ मौजूद थे। इसी बात पर हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। आप देखते रहिए एक्सप्रेसो। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। और अब बात करते हैं अपने सेगमेंट माइंड मैटर्स में देवसाई की रीछों की, कितने बाकी थे और अब कितने रह गए हैं, इसी हवाले से वकार अहमद मलिक साहब आज के माइंड मैटर्स में बता रहे हैं। सो देखते हैं आज का माइंड मैटर्स। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं माइंड मैटर्स और मैं हूं वकार अहमद। आज इस मौजू पे हमने बात करनी है, वो मौजू बहुत ही अहम है और वो है देवसाई के हवाले से, यानी वो अहम भी है और वो दिलचस्प भी है। सबसे पहले तो हम उसकी अहमियत के हवाले से ये बात कर लें कि जो देवसाई है, लैंड ऑफ जायंट्स, ये एक ऐसी अमेजिंग और दुनिया का दूसरा बुलंद तरीन मैदान और एक ऐसी कमाल जगह है जो कि पाकिस्तान की, आप ये समझिए कि अगर इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन है उसमें एक
ٹاپ کی رینکنگ میں دیوسائی آتا ہے. وہاں پہ ایک کمال ہی منظر, مطلب اس کے جو بادل ہیں, اس کا جو ریچ ہے, اس کے جو مارموٹ ہیں, اس کے جو پانی ہیں, ایسی منظر آپ نے کہیں نہیں دیکھے ہوں گے. لیکن اس کے ساتھ ہی کچھ اندیشے بھی ہیں, اور ان اندیشوں کا بھی ذکر کریں گے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو تعارف کرا دوں, میرے ساتھ کامران سلیم ہیں. کامران بھائی, سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ. پہلا جو میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ دیوسائی کو جب آپ نے پہلے دیکھا, جب آپ جاتے ہیں اور اس کے اندر ایک دیو مالائیت ہے, پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سڑک سی بھی بن جاتی ہے, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک کنکریٹ کا پل سا بھی بن جاتا ہے. وہ پرانا ایک سسپینشن برج, پی ٹی ڈی سی کی 1983 کی ایک تصویر ہے جو کہ بڑی مشہور وہ ہے, وہ برج بھی ختم ہو جاتا ہے. تو یہ دیوسائی کو کی خوبصورتی کی جو اوج ہے اس کو بھی آپ نے مشاہدہ کیا اور اس کے زوال کو بھی کیا. تو سب سے پہلے تو میں چاہتا ہوں کہ دیوسائی کے اس اینگل سے ہم بات کریں, پھر آپ بات کرتے ہیں کہ کامران سلیم نے دیوسائی پہ کیا کیا. جو ہم نے پہلے دیکھا ہوا ہے, جیسے آپ کا پہلا تجربہ ہوتا ہے وہ کسی بھی ایک چیز کو دیکھنے کا اور را فارم میں دیکھنے کا, وہ دیوسائی کے ساتھ میرا ہو چکا ہوا. جب بہت کم لوگ دیوسائی جاتے تھے, اور خاص طور پہ جب میں نے ونٹر میں اس کو 2010 میں نے اس کو کراس کیا, میرا خیال ہے آج تک دیوسائی ونٹر میں مجھے جو وہاں پہ اعداد و شمار ملے کہ میں شاید واحد آدمی ہوں جس نے ونٹر میں اس کو کراس کیا ہے. اسکربو سے آیا اور میں چلم میں کسی ٹورسٹ نے, ہو سکتا ہے پرانے زمانے میں کوئی لوکل نہیں کیا ہوتا, لوکل لوگ وہ آتے تھے لیکن وہ برف کے ساتھ ساتھ سفر کرتے تھے. جیسے کشمیری آتے تھے, اسکردو آتے تھے, وہ اپنا وہ کچھ وہاں کی مصنوعات لے کے, اسپیشلی نمک لے کے آتے تھے اسکردو کے لوگوں کے لیے. تو وہ 6 دن مجھے لگے تھے وہ وہاں سے اکیلے. اللہ, آپ کو ڈر نہیں لگا؟ ڈر شہروں میں لگتا ہے. واہ واہ واہ. تو جو ہے نا وہ وہاں سے چلم مجھے جاتے ہوئے 6 دن لگے. تو وہ جو اس کی میں نے خوبصورتی دیکھی ہوئی ہے جو اوریجنل فارم میں, اب آپ جائیں تو اب آپ کو وہ چیز نظر نہیں آتی. اب آپ کو شیوسر پہ ہوٹل بنے ہوئے نظر آتے ہیں, چھوڑ پاس پہ ایک ہوٹل بن چکا ہوا ہے. شیوسر کے جو اینڈ ہے اس کا کنارہ ٹورڈز اسکردو کی طرف, یہ نانگا پروت والی سائڈ وہ ہے چھچوڑ پاس, وہاں پہ بھی ایک ہوٹل بن چکا ہوا ہے. اس کے بعد شیوسر کے دوسرے کنارے پہ بھی ایک ہوٹل بن چکا ہوا ہے. وہاں پہ پھر وائلڈ لائف والوں کی جو ہے نا ایک پوسٹ ہے, وہ جس کو ہم بڑے اچھے طریقے سے بنا سکتے ہیں لیکن بڑے بدصورت انداز میں ہم نے بنائی ہوئی ہے. اس کے بعد اب آپ کو کالا پانی پہ بھی ایک ہوٹل ملتا ہے, اب آپ کو بے شمار ہوٹل بڑے پانی پہ ملتے ہیں, آپ کو شتنگ میں ہوٹل ملتا ہے, آپ کو علی ملک ٹاپ پہ ہوٹل ملتا ہے. اس کے بعد آپ جو دیوسائی کی سب سے بڑی ایک کشش تھی, جو اس کا وہ ہینگنگ برج تھا, وہ آپ نے ختم کر کے, اور وہ اس کا آپ کو وجہ پتہ چلتی ہے جب آپ ٹورسٹوں کو دیکھتے ہیں جا کے, وہ جب کسی بھی ہینگنگ برج پہ اس کو کھڑے ہو کے اس کو وہ اس کے ساتھ ہلاتے ہیں اور وہ ٹوٹ جاتا ہے, تو اس کا پھر وہ ذمہ داری ڈال دی جاتی ہے ہینگنگ برج پہ, اس بندے پہ نہیں. جس دن یہ حادثہ ہوا تھا, جس دن یہ ہینگنگ برج ٹوٹا تھا, میں وہیں پہ تھا دیوسائی. اچھا. وہاں پہ ایک فیملی, وہ پانی اوور فلو ہو رہا تھا ایک پل کے اوپر سے, اور وہ اس کو سب لوگ منع کر رہے ہیں کہ آپ اس کو کراس نہ کریں, اس وقت پانی تو اوور فلو ہو رہا ہے, یہ پل کے اوپر سے گزرا پل تو اس کا وہ آدھا حصہ تو نظر ہی نہیں آ رہا. اور اس نے, اس کے ساتھ 2 بچے تھے, خاتون تھی, وہ اس نے وہ جو ہے نا وہ ہر درمی کی, اور اس نے وہ پل کے اوپر گاڑی ڈالی, اور وہ پل ٹوٹ گیا, اور وہ لوگ بھی سارے مر گئے. اچھا, اس واقعے کو بیس بنا کے انہوں نے وہاں پہ, میرا خیال ہے پاکستان کا سب سے بدصورت پل جو ہے نا بنایا, اور وہ جو اس کے کچھ اس سے محبت کرنے والے دیوسائی والے, وہ اس طرح کے اب ہم نظر بچا کے گزرنا پڑتا ہے بڑے پانی سے. یعنی ہم نے کیا اوج دیکھا ہے اور کیا زوال دیکھا ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ کی آپ کے ساتھ جو گفتگو ہے وہ کہیں ایسے ہم تقسیم کر لیں کہ ایک پورا موضوع جو ہے وہ صرف وہ 6 دن کی آپ کی اکیلے ٹریولنگ ونٹر میں دن بائی دن ہم ڈسکس کریں. آپ نے کیسے کیمپ کرتے تھے, کیسے کھانا کھاتے تھے, مطلب اتنے موضوعات ہیں. لیکن ہم بیسیکلی اس وقت ہم چاہ رہے ہیں کہ ریچ پہ بات کی جائے. آپ بیسیکلی ریچوں کے تعاقب میں بھی گئے, آپ پاکستانی ریچوں کو آپ نے براؤن بیئر جو ہیں بڑا خوبصورت ترین شوٹ کیا. میرا نہیں خیال کہ آج تک کسی فارنر نے, کسی نے بھی اتنا خوبصورت شوٹ کیا ہو. یہ کیسے ہوا, ریچ کیسے ملے, پہلی نظر میں آپ کو دونوں کو ایک دوسرے سے محبت ہو گئی کیا, یہ کس طرح کے واقعات؟ یہ بس دیوسائی ایک ایسی جگہ کہ جب اس کو پہلی دفعہ دیکھا تو وہ ایسے ہی ہے جیسے آپ بالکل ایک اولین عمر کی ایک آپ کی محبت کسی سے آپ کی وہ ٹھہر جاتی ہے.
तो उसी तरह की एक मोहब्बत उसके साथ देवसाई के साथ ठहर गई। तो वहाँ पे फिर पता चला कि यहाँ पे ब्राउन बियर है, फिर उसकी कुछ तस्वीर बनाई, वो तस्वीर एक एग्जीबिशन में इस्लामाबाद में वो ठीक है जो है ना वो एग्जीबिशन पे लगाई। तो वहीं पे वो जो एक बड़े अच्छे पाकिस्तान के और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले निसार मलिक साहब आए, उन्होंने वो देखी और उनके पास कोई प्रोजेक्ट था। उन्होंने कहा जी आप तो यहाँ से सीधे हमारे साथ देवसाई जाएंगे। अल्लाह आपको और क्या दे, और आपने खुश हो और क्या दे वो हम मैं क्या कितने टाइम पीरियड के लिए? 3 माह के लिए। 3 माह आपने देवसाई में रहना? मुसलसल वहीं पे रहना था। विंटर नहीं, ये था हम समर में, क्योंकि विंटर में जो रीच है वो हाइबरनेट, वो सो जाता है। बिल्कुल। तो सर्दियों में तो रीच आपको मिलेगा नहीं। तो वो वहाँ पे रहे, फिर उस पर वो डॉक्यूमेंट्री बनी, उसको फिर वो फ्रांस में 2015 में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड भी मिला। वाह वाह वाह। और वो पाकिस्तान के लिए मुझे लगता है कि एक बड़ा इजाज़ है, और उसकी वो क्रेडिट सारा निसार मलिक और वॉकअबाउट को जाता है। जब अच्छा ये जो इस वक्त आप विजुअल देख रहे हैं कितने खूबसूरत हैं, इतना खूबसूरत फिल्माया गया है, मतलब टेक्नोलॉजी भी अपनी जगह पे है, फिर जो एक सेंस है ऑफ कोर्स एक डायरेक्टर की, क्या खूबसूरत। आपकी कोई रीच के साथ कोई किसी तरह के कोई इख्तलाफ तो नहीं किसी जगह पे आपको कोई ऐसा हुआ हो कि या रीच ने माइंड किया, या आप छुप के सारा काम करते थे? सबसे पहले तो हमने रीचों को भी, आपको अगर आप उसके बारे में जानेंगे देवसाई के बारे में, तो रीच भी वहाँ पे हमने उनको मार मार के उनकी खाल के लिए, उनकी चर्बी के लिए उनको 6-7 रह चुके थे उस वक्त। ये पुराना वाक़या है। तो फिर कुछ लोगों ने मिल के उन्होंने इसको एक नेशनल पार्क की को लिए कोशिश की कि इसको नेशनल पार्क बनाया जाए। उसके बाद उन्होंने उस पर कुछ कहीं से फॉरेन फंडिंग ली, फॉरेन फंडिंग से उन्होंने वहाँ पे कुछ वो वहाँ पे वाइल्ड लाइफ गार्ड मुतय्यन किए। तो उसके बाद बढ़ती अब तादाद आके कुछ 60-70 के करीब हो चुकी है। और ये वाहिद जगह पूरी दुनिया में जो है ना जहाँ पे ब्राउन बियर, हिमालयन ब्राउन बियर मौजूद है। अब सेफ इतनी बड़ी तादाद में अब सेफ है, काफ़ी हद तक सेफ है। लेकिन अब उसको बड़ा खतरा है टूरिस्टों से। जो हम लोग जाते हैं, वहाँ पे हम गार्बेज जगह जगह पे हम रीच को हम एक एरिया तक महसूस करते जा रहे हैं। उसके बाद इस तरह के वहाँ पे बेशुमार चीज़ें, अगर आप यूट्यूब पे आपको द लॉस्ट सेंचुरी के नाम से आपको वो डॉक्यूमेंट्री मिल जाएगी, आप देखेंगे तो उसमें हमने बताया कि टूरिस्ट कैसे उस जगह को वो आपको कर रहे हैं, तबाह कर रहे हैं, कि वहाँ पे अपना गार्बेज जो लेके जाते हैं वो आप उठा के वापस ले आए। कमरान भाई, वो लेक थी पाकिस्तान की कि मतलब यानी कैसी लेक है कि जहाँ पे आप 15-20 फुट तक आपको सारे पत्थर नजर आ रहे हैं और इतना साफ पानी, और मतलब हमने किस तरह अपने कौमी असासों को कैसे बर्बाद किया, क्या औज था और क्या जवाल है। तो ये बताएं कि मैं असल में रीचों की तरफ ज्यादा मेरा इंटरेस्ट है, और वो ये कि जब आपकी पहली नजर उस पर, अच्छा उन्होंने भी आपको देखा? जरूर, मैं आपको वही बताने लगा था कि जब ये रीच तादाद में कम हो चुके थे, इनको मार मार के हमने बहुत कम कर दिया था, तो ये तब का उनके अंदर एक डर बैठ गया हुआ है। अच्छा। हम अभी भी जाते हैं तो हमें देखना पड़ता है कि रीच की तरफ जाते हुए उसकी नज़र कमज़ोर होती है, वो अपनी वो स्मेल करता है, वो सूंघता है कि कोई उसकी तरफ आ तो नहीं रहा। तो वो मीलों दूर से अगर उसको पता चल जाए, अगर हवा ऐसे रुख से चल रही है कि हमारी तरफ से उसकी तरफ जा रही है, तो वो वहीं से भाग जाता है सूंघ के, वो किलोमीटर्स के फासले से। तो हमें देखना पड़ता है, हम रीच को मार करते हैं, फिर हम देखते हैं कि हवा किस तरफ चल रही है, फिर हम उसके मुखालिफ सिम से हम रीच की तरफ अप्रोच करते हैं, उसको शूट करते हैं। यहाँ पे शूट करना बहुत ही मुश्किल है देवसाई में। उन रीछों के दिल से अभी तक वो डर नहीं गया, और पता नहीं अब कितनी नस्लों तक उसके दिल में। पहली दफा जब निगाह पड़ी आपकी, छोड़ें आप ये बताएंगे, पहली दफा जब आप, ये नहीं होता ना कि बंदे की पूरी एफर्ट की उसको मिल गई, उसको मुआवजा मिल गया, कि आपकी पहली जब निगाह पड़ी रीच पे? पहली निगाह तो जो है ना वो देखे दूर से रीच देखे, लेकिन एक जो सबसे करीब रीच मैंने देखा उसकी तस्वीर हो सकता है आप वो शेयर भी करें स्क्रीन पे। वो बिग बॉय था, वो बिग बॉय। अच्छा, बिग बॉय को भी आपने किया हुआ है? बिग बॉय देवसाई का जो सबसे बड़ा रीच था, और वो उसी तस्वीर को देख के मुझे ये फिल्म का जो है ना वो डॉक्यूमेंट्री का प्रोजेक्ट भी मिला। तो वो जब और एक वो शैतान भी है, बड़ा शैतान, एक छोटा शैतान, वो सारे नाम है, बड़े खूबसूरत नाम। नहीं, वो उन्होंने वाइल्ड लाइफ जो वहाँ पे गार्ड हैं, और उसमें से सबसे मेहनती जो गार्ड है वहाँ पे वाइल्ड लाइफ का, मेहंदी, अच्छा, वो इंतहाई मेहनती आदमी, और वो उसके लिए बचाने के लिए उसको कोशिश कर रहा है।
तो वो उन्होंने सबके नाम रखे होते हैं अपनी सहूलत के लिए, जैसे अपने अपने बच्चों के आप कुछ नानी ऐसी निक नेम रख देते तार साहब ने बल्कि लिखा था कि उन्होंने ये भी रिक्वेस्ट उनको की थी कि कोई और नया रीच दरियाफ्त हो या दरियाफ्त से मुराद किसी को नए बच्चे को पैदा हो तो उनके बच्चों के नाम पे उनके नाम रखे जाएं। उनकी बेटी हैं कुरतुलैन, तो एनी रिचनी और सुमैर रीच और इस तरह की उन्होंने, क्योंकि पाकिस्तान हम पता नहीं क्यों हेजिटेट करते हैं। मैं इस पे चाहता हूँ कि बस इस तरह बात होती जाए, लेकिन वो मतलब वक्त की एक महदूद होता है। लेकिन नाजरीन, दो तरह के लोग हैं, एक रीच बचाने वाले, एक रीच मारने वाले हैं। रीच बचाने वाले, जिस दिन रीच बचाने वाले और परिंदे बचाने वाले और उनसे मोहब्बत करने वाले ज़्यादा हो गए, उस दिन परिंदों और रीछों के दिल से डर जाता रहेगा, वो हमारे पास आएंगे। और ये मंजर जो है हम बहुत सारे ममालिक में ये देखते हैं, एक नॉर्मल मंजर है। जब जानवरों के उस डर ख़त्म हो जाता है तो वो बिल्कुल आपके फ्रेंडली हो जाते हैं। तो अभी तक तो हमारे जानवर डरे हुए हैं। दुआ करें कि इनका ये डर जो है कामरान सलीम जैसे लोगों की वजह से जल्द ख़त्म हो। देखते रहिए माइंड मैटर्स। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। बात करेंगे कुछ कोरोना वायरस की। तो चौथी लहर के वार अभी भी जारी है और बड़े शहरों में अगर बात की जाए तो कोविड का फैलाव कंट्रोल में होता दिखाई नहीं दे रहा। रोजाना की बुनियाद पर दर्जनों जिंदगियों के चिराग गुल हो रहे हैं और हजारों के हिसाब से शहरी मुतासर भी हो रहे हैं। गवर्नमेंट की जानिब से सख्त पाबंदियां जारी हैं। मुतासरा इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन भी लगाया जा रहा है और कोरोना से बचाव के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीनेशन की कोशिशें भी की जा रही हैं। आज मुल्क भर में तमाम बड़े वैक्सीनेशन सेंटर्स खुले रहेंगे और वैक्सीन लगाने का अमल भी जारी रहेगा। ताहम कल अगर हम 10 मुहर्रम की बात करें तो तमाम वैक्सीनेशन सेंटर्स बंद रहेंगे। मुहर्रम उल हराम के हवाले से एनसीओसी ने एसओपीज तो जारी किए हैं और जुलूस और मजालिस का सिलसिला भी जारी है। कोविड के बचाव के लिए गवर्नमेंट के ऐलान करदा एसओपीज पर अमल करते हुए मजहबी जो तकरीबात हैं उसमें शिरकत की जा सकती है। बिल्कुल, और जैसा कि आपने कहा कि आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है चूँकि मुहर्रम उल हराम का सिलसिला है। भारतीय वायरस की हम अगर बात करें डेल्टा की, तो पूरे मुल्क में इस वक्त तेज़ी से फैलता हुआ नजर आता है हमें। ज़रा सी लापरवाही और बेहतियाती से यकीनी तौर पर हम सब की जानों को खतरा है। और वो एक कहावत हम मुसलसल कहते हैं कि उस वक्त तक कोई महफूज नहीं है जब तक हर कोई महफूज नहीं है। सब लोगों का महफूज होना सबके महफूज होने के लिए ज़रूरी है, नहीं कि एक सिंगल इंडिविजुअल भी अगर इन्फेक्टेड है तो उससे मसाइल हो सकते हैं। गवर्नमेंट ने 23 अगस्त तक तमाम जो तालीमी इदारे हैं उनको खोलने का ऐलान किया है। सूबाई वज़ीर तालीम सैयद सरदार शाह जो कि सिंध के हैं, उन्होंने 50% हाज़िरी का फार्मूला बरकरार रखते हुए ये कहा है कि सिर्फ 100% वैक्सीनेटेड अमले को स्कूल्स तक जाने की इजाज़त होगी, खुलने की इजाज़त होगी और यही फार्मूला अपनाया जाएगा। डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी सेहत इस वक्त हमारे साथ मौजूद है और मुसलसल ही इनफेक्ट हमारे साथ में है, हम उनसे अपडेट्स लेते रहते हैं। सो आज भी ज़रा हमने डॉक्टर साहिबा को तकलीफ दी। डॉक्टर साहिबा बहुत शुक्रिया। एक तो ये कि आज 7, 8, 10 दिन पहले एक बड़ा सर्च था, बड़े फिक्रमंद भी थे हम, लेकिन आज हमने देखा कि थोड़ा सा स्लाइटली केसेस के अंदर भी और जो डेथ टोल है उसके अंदर भी स्लाइटली कमी हुई है। एनसीओसी और आप कैसे देख रहे हैं? क्या आप इसको बेहतरी करार देते हैं या स्टिल यू सी इट्स चैलेंजिंग और अभी ये चलेगा? जी देखिए, नहीं, इट इज स्टिल चैलेंजिंग। हम इसको स्लाइट डिक्रीज, थोड़ी सी वेरिएशन कुछ पॉइंट्स की होती रहती है। हम इसको थोड़ा सा स्टेबलाइजेशन की तरफ कह सकते हैं, मगर अभी ये सिचुएशन इज स्टिल वेरी चैलेंजिंग और अभी बड़ी तादाद में पेशेंट्स एक्टिव केसेस मौजूद हैं और इस वक्त डेल्टा वेरिएंट जो कि प्रीडोमिनेंट है, जो कि बहुत इसकी ट्रांसमिसिबिलिटी बहुत ज्यादा है, तो इसलिए अभी तक हम लोग मैं समझते हैं कि हम लोग के जोन में ही है। गो कि ये पॉजिटिविटी रेशियो 7 से थोड़ा सा नीचे आ गया है, जो कि पिछले दिनों 8 पे और इस तरह से था, मगर चूंकि ये दिन ऐसे हैं जिसमें मुहर्रम अल हराम की मजालिस और पब्लिक गैदरिंग्स जो हैं वो जारी हैं, तो इसलिए अभी मैं समझती हूँ कि हम लोगों को वी नीड टू बी विजिलेंट और बहुत ज़्यादा हमें एहतियात की ज़रूरत है। और स्पेशली मुहर्रम अल हराम के लिए जो एनसीओसी ने हदायत जारी की और ख़ास तौर पे बुजुर्गों और बच्चों से रिक्वेस्ट की गई है कि वो मुहर्रम के ये जो दिन है इनको घर पे ऑब्जर्व करें और ताकि ये सबसे आपने जिस तरह से मुहर्रम के हवाले से बात की, ऑब्वियसली इतनी बड़ी तादाद में लोग जाते हैं, मजालिस में हो चाहे जुलूस, ये मामला तो ऐसा सेंसिटिव है कि इस पे आप ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस वाला एक मामला भी नहीं हो सकता। तो क्या स्ट्रैटेजी होगी कि आप लोग मेक श्योर करें कि जो इन मजालिस या जुलूसों में जा रहे हैं लोग वो SOPs को फॉलो करें? देखिए कि लोकल इंतजामिया जो है वो हर जगह मौजूद है और वो इन तमाम मजालिस और जो जुलूस होते हैं उनके साथ होती है, उनको मॉनिटर करती है। अब ये कि गवर्नमेंट तो अपना रोल अदा कर रही है, बस मेरी दरख्वास्त लोगों से भी है
کہ اپنے لیے, اپنے پیاروں کے لیے اور اپنے ملک کی بہتری کے لیے ضرور ان مجالس میں جائیں, مگر SOPs کے ساتھ جائیں, ماسک کا ضرور استعمال کریں اور کوشش کریں کہ ان مجالس میں تھوڑی سی سوشل ڈسٹینسنگ جو ہے جتنی حد تک پاسبل ہو وہ ضرور کریں. اور سب سے زیادہ ضروری ہے کہ جو لوگ مجالس میں جاتے ہیں وہ ویکسینیٹڈ ضرور ہوں. ان کو ویکسینیشن میں سمجھتی ہوں محرم کے آنے سے پہلے بہت ساروں نے کروا لی ہوگی, جو رہ گئے ہیں ابھی وہ بھی کروا لیں. ویکسینیٹڈ اگر ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی رسک جو ہے پھیلاؤ کا وہ کافی حد تک کم ہو جاتا ہے. ڈاکٹر صاحبہ, ہاسپٹلس پہ پریشر ہے ہمارے اس وقت؟ آپ کے پاس کیا رپورٹس ہیں پنجاب میں بھی اور وفاق سے بھی, اگر بتا پائیں, یا صورتحال نارمل ہے ابھی؟ نہیں جی, نارمل تو نہیں ہے, مگر اس طرح کا ہمارے پاس پریشر نہیں ہے کہ ہم سمجھیں کہ بالکل اسپیس نہیں ہے ہاسپٹل میں, یا کوئی بیڈز کی شارٹیج ہو رہی ہے, یا آکسیجن کی پرابلم ہو رہی ہے. ایسے نہیں, ابھی بھی بہت سارے وینٹیلیٹرز, آکسیجن بیڈز اور دوسری جو جگہ ہیں ان میں گنجائش موجود ہے, اور اللہ کرے کہ ہمیں اس سے زیادہ برڈن نہ اٹھانا پڑے, مگر ابھی کوئی ایسی سیریس یا ایمرجنسی والی سچویشن کسی بھی ہاسپٹل میں نہیں ہے. ویکسینیشن کی کیا اپڈیٹس ہیں یہ بھی ہم جاننا چاہیں گے. مزید کوئی ویکسین کی جو ڈوزز ہیں وہ آ رہی ہیں پاکستان پہ, یا جس طرح سے ہم بات کر رہے تھے کہ بوسٹر ڈوزز کے حوالے سے اس کے کیا ڈیولپمنٹ ہے؟ دیکھیں, ابھی تک ہم آج کی ڈیٹ تک جو ہے تقریباً 4 کروڑ اور 34 لاکھ کے قریب ڈوزز جو ہیں وہ لوگوں کو لگ چکی ہوئی ہیں. ٹارگٹ ہمارا دسمبر کے اینڈ تک جو ہے, پہلے ہم نے 7 کروڑ رکھا تھا, پھر جس طریقے سے ویکسینیشن نے سپیڈ پکڑی اس کو ہم نے خود سے 8 کروڑ کر دیا ہے. یہ وہ تعداد ہے جو کہ اگر ہم ویکسینیٹ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہرڈ امیونٹی کی طرف چلے جائیں گے اور پھیلاؤ کو روک سکیں گے. اس وقت تمام قسم کی ویکسینز جو ہیں وہ پاکستان میں وافر مقدار میں موجود ہیں. جس طرح آپ نے دیکھا 2-3 دن پہلے سائنو ویک, سائنو فارم کی کنسائنمنٹ آئی ہے, اور آنے والے دنوں میں فائزر کی بھی 10 ملین ڈوزز جو ہیں وہ عنقریب پاکستان پہنچنے والی ہیں. تو اس لیے ویکسین اس وقت ہمارے پاس کسی قسم کی کوئی شارٹیج نہیں ہے. موبائل سینٹرز ہمارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں, 3000 سے زیادہ موبائل یونٹس جو ہیں وہ فنکشنل ہیں. تو اس لیے یہ, مگر اس وقت بیسک جو ہمارا جو ایم ہے وہ یہ ہے کہ ہم پہلے 2 ڈوزز میکسیمم لوگوں کو لگوا لیں. تیسری بوسٹر ڈوز کے اوپر کام ہو رہا ہے. نادرا ایک فارم بھی ڈیولپ کر رہا ہے جس کے اندر 3rd بوسٹر ڈوز کی گنجائش موجود ہوگی, کیونکہ ابھی تک جتنے ویکسینیشن سرٹیفکیٹس ہیں ان میں 2 ڈوزز کی خانے موجود ہیں. نیا فارم بھی ڈیولپ ہو رہا ہے, اس لیے بوسٹر ڈوز کے اوپر کام ہو رہا ہے اور اس کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے. مگر فی الحال ابھی ہماری پرائرٹی یہی ہے کہ ہم میکسیمم لوگوں کو جو ہے وہ بیس لائن ویکسینیشن کریں. کیا یہ سب ویکسینز ہمیں کوویکس کے پلیٹ فارم سے مل رہی ہیں یا کچھ خرید بھی رہے ہیں ہم, اس میں ہمارا بجٹ بھی جا رہا ہے؟ نہیں, ہم لوگ میجورٹی ویکسینز جو ہیں اگر آپ ریشیو دیکھیں تو وہ پاکستان پرچیز کر رہے ہیں, جس کے اندر فائزر کی بھی ویکسین ہے, جس میں سائنو فارم بھی ہے, سائنو ویک بھی ہے, سپوٹنک کے بارے میں بھی کچھ بات چیت چل رہی ہے. تو پاکستان گورنمنٹ جو ہے میجورٹی ویکسین جو ہے وہ ہم پرچیز کر رہے ہیں, اور باقی کوویکس کے پلیٹ فارم سے جو آ رہی ہے وہ تو ان کی ایک, پاکستان چونکہ سگنیٹری تھا اس پلیٹ فارم کا, تو ان کی ایک لائبلٹی ہے کہ وہ ہر اپنے ممبر سٹیٹ کو جو ہے وہ 20% پاپولیشن کے لیے ویکسین پرووائڈ کریں. تو وہ بھی ایک کانٹریکٹ کے تھرو ہے, اور پاکستان نے ڈے 1 سے جو ہے ڈاکٹر صاحب ہم وہ کوٹا پورا کر چکے ہیں اپنا 20% والا, یا ابھی اس میں کچھ ہماری ہیں ویکسینز ہمارے پاس؟ کافی گنجائش باقی ہے, ابھی کافی گنجائش ہے, اور اس کے تحت ابھی ویکسینز کی کنسائنمنٹس آتی جا رہی ہیں. جی ٹھیک ہے. اسکولز کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. سندھ کے بارے میں آپ نے بتایا بھی کہ سندھ گورنمنٹ نے 23 اگست سے تمام تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان کیا. کوئی ابہام موجود ہے اس کے اوپر, یا ابھی سب جو صوبے بھی ہیں اور وفاق ایک پیج کے اوپر ہے اسکولز کو لے کر, اس حوالے سے کیا پالیسی ہے ہماری؟ دیکھیے, میں سمجھتی ہوں کہ اسکولز کو ایونچولی تو آپ کتنا عرصہ بچوں کو ایجوکیشن سے دور رکھ سکیں گے, کیونکہ یہ تو ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, یہ ویوز نے آتے جاتے رہنا ہے جب تک ہماری پاپولیشن جو ہے وہ پوری طرح سے ویکسینیٹ نہیں ہو جاتی, جو ہماری ٹارگٹ پاپولیشن ہے. تو اس لیے یہ چیزیں SOPs کے ساتھ جو ہے, میں سمجھتی ہوں کہ اگر کم تعداد میں بچے آئیں سوشل ڈسٹینسنگ میں, اگر اس کو جو حکومت نے ایشو کی ہیں SOPs, اگر اس کے تحت وہ اسکول کھول رہے ہیں تو پھر اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اور جو سب سے ایک ضروری شرط تھی کہ تمام ٹیچرز جو ہیں
وہ فلی ویکسینیٹڈ ہونے چاہیے جو اسکول میں انٹر کریں. اور بچوں کو بھی اگر ماسک کے ساتھ اور سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ اور کم ٹائم کے ساتھ جو SOPs ایشو کیے گئے اس کے مطابق کریں تو میں سمجھتی ہوں کوئی مذائقہ نہیں. جی ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب ساتھ ساتھ ابھی ہم ایج لمٹ کی بات کر رہے تھے. پہلے ہم نے اسپیسیفک کیا تھا کہ ہر ایج گروپ کے لوگوں کو ویکسینز لگنا شروع ہو گئی تھی. پہلے ہم نے بزرگوں کو کیٹر کیا, پھر نوجوانوں کو کیٹر کیا. اب مزید ہم نے ایج کے حوالے سے کیا گورنمنٹ کی پلاننگ ہے کہ جو چھوٹی عمر یعنی بچوں کی ہم بات کریں ان کے حوالے سے کوئی ویکسین جو میڈیکل کو بھی میڈیکل سائنس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور جو اویلیبلٹی ہے اس کو بھی رکھتے ہوئے؟ جی دیکھیں ابھی بیسکلی تو ہماری ایڈلٹ پاپولیشن چونکہ ان میں سیریس کیسز کی تعداد زیادہ ہوتی ہے اور وہ زیادہ ولنریبل ہوتے ہیں ہاسپٹلائزیشنز کو اور کمپلیکیشنز کو, تو اس لیے پہلی پریفرنس تو وہی ہے. فی الحال 16 سال سے بڑی عمر کے ان اسٹوڈنٹس کے لیے ویکسینیشن کھول دی گئی ہے جنہوں نے باہر پڑھنے کے لیے جانا ہے اور ان ممالک میں جو ہے وہ ویکسین کی انہوں نے شرط رکھی ہے. تو ابھی فی الحال 16 سال سے بڑی عمر کے اسٹوڈنٹس کے لیے کھلی ہے, مگر ہمارے پاس وہ ویکسینز موجود ہیں فائزر موڈرنا جو کہ 12 سال سے بڑی عمر کے بچوں کے لیے اپروو ہو گئی ہوئی ہے دنیا میں. پر ابھی گورنمنٹ کی ایسی کوئی پالیسی نہیں آئی کہ ہم بچوں کو ویکسینیٹ کرنا شروع کریں, پر اگر ضرورت پڑی تو ہمارے پاس یہ والی ویکسینز موجود ہیں. پر پہلے میں سمجھتی ہوں کہ ہم اپنی ایڈلٹ پاپولیشن کو کور کریں گے. ٹھیک ہے, ابھی تک تو خیر بہت بہتر یہ الحمدللہ سلسلہ چلا ہے, اللہ کرے آگے بھی ہو. یہ جو محرم الحرام کا ہم ذکر کر رہے تھے, چونکہ عمومی طور پہ جب حکومت تھوڑا سا ریلیکس ہوتی ہے, کووڈ تھوڑا سا کم ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی ایسا ایونٹ آ جاتا ہے جس سے پھر وہ بڑھ جاتا ہے معاملہ کووڈ کا. تو اسی طرح کبھی عید آ جاتی ہے, کبھی کوئی اور ایونٹ آ جاتا ہے. اب محرم کا سلسلہ ہے تو اس میں بھی چانسز ہیں, تو کیا ہماری تیاری مکمل ہے ان کیس کوئی اس کے اندر اگر کوئی سپائک آتا ہے تو ہم اس سے نمٹ لیں آنے والے وقت میں, آنے والے دنوں میں؟ جی بالکل, دیکھیں گورنمنٹ تو پوری طرح سے تیار ہے. ہمارے ہاسپٹلس کے اندر بھی بیڈز کی گنجائش, آکسیجن بیڈز کی گنجائش اور وینٹیلیٹرز, یہ ساری کیپیسٹی تو ہم نے پہلے ہی بلڈ اپ کر لی گئی ہے اور بالکل ہر طرح کی تیاری ہے ان اینٹیسپیشن, کیونکہ NCOC جو ہے وہ جب ڈیلی میٹ کرتا ہے تو وہ آنے والے دنوں کے لیے بھی پلاننگ جو ہے اس میں ہوئی ہوتی ہے. آکسیجن بھی جو ہے اس کی ایکسٹرا سپلائی کے لیے بھی کام ہو رہا ہے, مگر مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ضرورت نہیں پڑے گی. پر بال گورنمنٹ اپنی طرف سے پوری طرح تیار ہے. ٹھیک ہے, ان دی اینڈ چونکہ ہم نے سٹارٹ کیا تھا اپنے, ہمیں یاد ہے ہیلتھ ورکرز کے حوالے سے اور فرنٹ لائن وارئرز جو ہمارے ڈاکٹر صاحبان تھے ان سے ہم نے شروع کیا تھا ویکسینیشن کرنا ان کو. اس وقت جو یہ والی ہماری جو لائن ہے جس میں ہمارے ڈاکٹرز شامل ہیں, ہمارے اساتذہ شامل ہیں جو کہ ولنریبل بھی ہیں اور پھر خود کیریئر بھی بہت ہو سکتے ہیں آگے, کیریئر خاص طور پہ ہم اگر اساتذہ کی بات کرتے ہیں, تو اس میں کس حد تک شرح ہے ڈاکٹر صاحبہ, کس حد تک ہم ابھی تک ان کو ویکسینیٹ کر چکے ہیں, گورنمنٹ اس پہ کتنا کام کر چکی ہے اب تک؟ دیکھیں جی, فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز تو میں سمجھتی ہوں کہ میجورٹی جو ہیں وہ ویکسینیٹ ہو چکے ہوئے ہیں, اور ٹیچرز کے لیے بھی چونکہ یہ شرط عائد کر دی گئی تھی کہ وہ اسکول یا اپنے ریلیونٹ ادارے میں داخل نہیں ہو سکتے, تو ان کے لیے ان کی بھی کافی بڑی تعداد ہو چکی ہوئی ہے اور ان کو ان کے پریمیسز کے اوپر بھی فیسلٹیز پرووائڈ کی گئی ہیں یونیورسٹی کیمپسز وغیرہ میں. تو میجورٹی میں سمجھتی ہوں کہ ویکسینیٹ ہو چکے. عام شہریوں کو بھی آپ کو لگتا ہے اب سمیں وغیرہ بند کرنے کی نوبت نہیں آئے گی, لوگ خود سے لگوا رہے ہیں ویکسین, ایسا ہے؟ جی بالکل, یہ ویسے سم والا سندھ میں تو بہت کامیاب تجربہ رہا تھا, مگر بہرحال اس کے علاوہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ اب لوگوں میں ایک اویئرنیس اور ایک جو ایک ہیزیٹنسی تھی, ایک ڈر خوف تھا, چونکہ یہ ویکسین پہلی دفعہ لگی. اب جب انہوں نے اپنے دوستوں کو, اپنے ارد گرد محلے والوں کو لگتے دیکھی ہے اور وہ لوگ بالکل سیف رہے ہیں, کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوئے, تو لوگوں کا ایک کانفیڈنس اس ویکسین میں آیا ہے, جس کی وجہ سے اب لوگ خود بھی آگے آ رہے ہیں. اور آپ نے جس طرح دیکھا ہے کہ سینٹرز پہ رش ہو رہا ہے کہ ایک ایک دن میں 11 لاکھ ویکسینز بھی ہوئی ہیں, 11 لاکھ سے زیادہ ایک دن میں ڈوزز لگی ہیں. اس کے علاوہ جو ڈور ٹو ڈور کیمپین شروع ہوئی ہے, ہمارے موبائل ویکسینیشن وینز اور جو ہمارے موبائل یونٹس جا رہے ہیں, ان کو بھی محلوں کے لیول کے اوپر, یونین کاؤنسل کے لیول کے اوپر اچھا رسپانس مل رہا ہے. بالکل, تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر نوشاد ہمارے ساتھ موجود تھیں. ویکسینیشن کے حوالے سے محرم میں جو گورنمنٹ نے اقدامات کیے ہیں SOPs کو فالو کرنے کے حوالے سے, پلیز آپ ان کو فالو کریں. المختصر یہ کہ کسی کے اندر کوئی چپ نہیں لگائی ہے, آپ ویکسین آرام سے لگوا سے, ہم نے بھی لگوائی ہے, ہم نے بھی لگوائی ہے, کوئی چپ نہیں ہے. ویکسین کرائیں, سیف رہیں, خود بھی سیف رہیں, دوسروں کو مت ڈرا کریں, لگوا لیا کریں ویکسین. بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں. ویلکم بیک ٹو ایکسپریس. بڑے فاسٹ پیس چل رہے ہیں ہم آج, بیک ٹو بیک سٹوریز اینڈ بیک ٹو بیک اپڈیٹس. ویل دس از گڈ. اب ہم بات کر لیتے ہیں کچھ کرکٹ کے حوالے سے. کل کرکٹ کی دیوانوں نے بہت زبردست کرکٹ میچ دیکھا
اور KPL کا فائنل کل کھیلا گیا. لیکن اس پورے ٹورنامنٹ میں جو سب سے اہم بات تھی, جو سب سے سگنیفیکنٹ چیز تھی, وہ مظفر آباد کا اسٹیڈیم تھا جس نے دنیا بھر کے لوگوں کی نظریں اپنی جانب مرکوز کرا لی ہیں. بات کریں گے ہم اس وقت کچھ KPL کے حوالے سے. تو کل راولاکوٹ ہاکس کشمیر پریمیئر لیگ کے پہلے چیمپئن بن گئے اور مظفر آباد اسٹیڈیم میں اس لیگ کا جو فائنل میچ کھیلا گیا وہ راولاکوٹ اور مظفر آباد ٹائگرز کے درمیان ہوا. شاہد خان آفریدی کی ٹیم راولاکوٹ ہاکس تھی جس نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 170 رنز کا ہدف دیا, جس میں کاشف علی نے 54 رنز بنا کر نمایاں پوزیشن حاصل کی. ہدف کے تعاقب میں محمد حفیظ کی مظفر آباد ٹائگرز نے مقررہ ہم کہیں کہ 9 کھلاڑیوں کے نقصان پر صرف 161 رنز بنائے اور اس طریقے سے وہ اس میچ کو نہ جیت پائی. راولاکوٹ ہاکس نے KPL کی پہلی ٹرافی اپنے نام کی. دوسری جانب جو ٹوکیو اولمپکس ہے اس میں آپ کو معلوم ہے کھلاڑیوں نے بہت ناقص کارکردگی دکھائی تھی اور سہولیات نہیں دی گئی تھی ان کو. اس پر بہت زیادہ تنقید ہوئی اور اس کا نوٹس بھی لیا جا رہا ہے. بالکل, سوشل میڈیا پر ہونے والی تنقید کے اثرات اب سامنے آئے ہیں اور گورنمنٹ نے اس کا نوٹس لے لیا ہے. وفاقی کابینہ نے ملک مطلب اور کام خراب ہاں نوٹس لے لیا. کابینہ نے ملک میں جو کھیلوں کی بگڑتی صورتحال ہے اس پر بہت تشویش کا اظہار کیا اور نئی اسپورٹس پالیسی بنانے کا اعلان کیا ہے. فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ اسپورٹس ایسوسی ایشن کے انتخابی نظام پر سوالات اٹھائے اور واضح کیا ہے کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر کھیلوں کا جو تمام انفراسٹرکچر ہے اس کو تبدیل کیا جائے گا جس کے نتائج جلد سامنے آئیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پیش رفت بھی ہے. تو ICC نے T20 ورلڈ کپ 2021 کے شیڈول کا جو ہم نے آپ کو کل بتایا تھا اعلان کر دیا ہے اور یہ 17 اکتوبر سے سٹارٹ ہوگا اور یہ عمان اور دبئی میں کھیلا جائے گا اور اس میں جو پاکستان اور انڈیا کا میچ ہے وہ 24 اکتوبر کو ہوگا. یہ بھی ہم نے آپ کو کل بتایا تھا. اچھا, جب بھی آپ فواد چودھری کا ذکر کرتی ہیں نا, اگرچہ کہ بہت سی چیزوں پہ ان سے بہت سارے اختلافات بھی رہتے ہیں, آن ایئر بھی رہتے ہیں, لیکن پتہ نہیں کیوں یہ ایک ایسے منسٹر ہیں جب کوئی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں مجھے لگتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہو جائے گی. لیکن جو سپورٹس والا معاملہ ہے نا اس پہ مجھے اللہ کرے ہو ہی جائے. مرزا اقبال بیگ ہمارے ساتھ موجود ہے. مرزا صاحب تھینک یو ویری مچ فنگرس ان ایکسپریسو. مرزا صاحب پہلے تو ہم کشمیر پریمیئر لیگ کی بات کریں گے. کل کا میچ بڑا زبردست رہا اور بالآخر راولاکوٹ ہاکس نے جو کہنے پہلی کشمیر پریمیئر لیگ کی ٹرافی اپنے نام کر لی. کیسا تھا میچ, آپ نے تو وٹنس کیا ہے؟ جی ارملا, کل ایسا لگ رہا تھا کہ پورا مظفر آباد کیا پورا کشمیر کرکٹ کے بخار میں مبتلا ہے اور جب میں گراؤنڈ جانے کے لیے لوگوں کو 2-3 گھنٹے لگے بالکل PSL کے فائنل کی طرح کہ جتنے لوگ میدان میں تھے اتنے لوگ میدان سے باہر تھے. اور لگ رہا تھا کہ ہر راستہ مظفر آباد کرکٹ اسٹیڈیم کی طرف جا رہا ہے کیونکہ یہاں پر 3 سڑک ہے تو ٹریفک بہت زیادہ جیم ہو گیا تھا کیونکہ ایک طرف سے آنے والی ٹریفک تھی, ایک طرف سے جانے والی. لیکن اس کے باوجود بچے, بوڑھے, جوان, عورتیں, میں نے دیکھا خواتین کی بہت بڑی تعداد جو تھی وہ اسٹیڈیم آئی ہوئی. مرزا صاحب, یہ جو بخار کا آپ نے لفظ استعمال کیا, یہ بخار کشمیر میں تو کرکٹ کا تھا لیکن ایک بخار کل لالا شاہد آفریدی کی سٹیٹمنٹ نے پورے انڈیا کو کر دیا. انہوں نے یہ ٹرافی انڈین آکوپائیڈ کشمیریز کے نام کر دی. وہ ذرا جو ورڈز تھے شاہد خان آفریدی کے, وہ ذرا اس پہ کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ کیسا لگا آپ کو وہ سن کے؟ شاہد خان آفریدی ایسے ہیں کہ وہ جنگل کے بادشاہ ہیں. وہ جو چاہے کہیں, کچھ کہیں اور وہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ ایسی چیز کر جاتے ہیں کہ جو ہیڈ لائن بن جاتی ہے. کل بھی انہوں نے ٹرافی جو ہے مقبوضہ کشمیر کے نام کر دی. کبھی وہ اپنی کتاب میں لکھ دیتے ہیں کہ میری عمر جو ہے 2 کم لکھوائی گئی تھی. کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ وہ کرتے رہتے ہیں. لیکن کل انہوں نے ایک اچھا کیا کہ وہ جذبات ابھی چلتے جہاز کو ویو بھی کر دیتے ہیں پریس کانفرنس کے دوران. کچھ پتہ نہیں تو وہ جس طرح سے وہ چھکے مارتے ہیں ان کی گیند میدان کے باہر جا کر گرتی ہے یا پھر گیند سیدھی وکٹوں سے ٹکرا کر اسٹمپ اڑاتی چلی جاتی ہے. تو شاہد آفریدی اس طرح کا کیریکٹر ہے. لیکن کل انہوں نے مقبوضہ کشمیر کے نام بھی یہ ٹرافی کی. حالانکہ ٹرافی جو تھی وہ ان لوگوں کے نام ہونی چاہیے تھی کہ جنہوں نے یہاں پر بھرپور طریقے سے حصہ لیا. میرے خیال میں کشمیر میں اس KPL کے انعقاد کے بعد کرکٹ کا کھیل جو ہے اور زیادہ مقبول ہوگا. اب آپ دیکھیں عمران, 3 کشمیری کرکٹر ابھر کر سامنے آئے. سلمان ارشاد جو پہلے بھی کھیل چکے تھے لیکن ان کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کا موقع ملا. ایک نیا لڑکا 20 سالہ زمان خان جس کا تعلق جو ہے وہ کوٹلی سے ہے, وہ آیا ابھر کر سامنے. اس نے بڑی اچھی بولنگ کی. اور اس کے علاوہ انگلینڈ میں مقیم کاشف علی جو کوٹلی سے ہے اور جو ایسیکس سیکنڈ 11 کی بھی نمائندگی کرتے, وہ آئے اور انہوں نے سینچری بھی اسکور کی. تو میں سمجھتا ہوں کشمیری پلیئرز کو بڑا بوسٹ ملا ہے.
इस टूर्नामेंट के। तो मिर्ज़ा साहब, ओवरऑल जो एक क्रिकेटिंग स्पिरिट, मैं मुसलसल ये सवाल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आपने बड़ी लीग्स देखी हैं, बड़े बड़े टूर्नामेंट्स, वर्ल्ड कप से लेकर चैंपियन ट्रॉफी से लेकर बड़े बड़े इवेंट्स आपने कवर किए हैं, वो क्रिकेटिंग स्पिरिट आपको किस हद तक नजर आया? एक तो हमें ये बताइए, और दूसरा ये कि क्या वो बेहतरीन क्रिकेट सामने आ पाई पाकिस्तानी क्रिकेटर्स की जानिब से जो यूजुअली हम देखते हैं अपने T20 मैचेस के अंदर? क्या मुजफ्फराबाद के अंदर भी वो डिस्प्ले नजर आया आपको? बिल्कुल इमरान, जो यहाँ क्रिकेट का स्टैंडर्ड था बड़ा जबरदस्त था। 228, 230 रन चेस हुए, 4 सेंचुरियां बनी, 1 हैट्रिक हुई, और मैं समझता हूँ कि इस लीग को किसी भी लीग से आप कंपेयर कर सकते हैं। इसलिए अच्छा, अरेंजमेंट थोड़े से, चूंकि पहला साल था, जिस तरह PSL में पहले साल में इतने ज्यादा अरेंजमेंट बेहतर नहीं थे, लेकिन बेहतरी की गुंजाइश मौजूद होती है। मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से इस टूर्नामेंट के सेंचुरी मुकाबले हुए, हम समझ रहे थे कि बारिश की वजह से शायद मुकाबले मुतासिर हो, लेकिन सिवाय एक मैच के तमाम मैच ऑन टाइम हुए, विकेटें बड़ी अच्छी बनी, और जो इसकी ब्यूटी है मुजफ्फराबाद क्रिकेट स्टेडियम में, अगर आप आकर बैठे तो आप इसके शहर में खो जाए, ऐसा लगता है। वो वाली शहर नहीं जो खातून का नाम होता है, लेकिन ये उस शहर में आप खो जाए कि जो मुजफ्फराबाद की ब्यूटी है, खास तौर पर ग्राउंड के इर्द गिर्द जो बुलंदो बाला इमारतें, लोग अपने घरों की छतों से मिर्जा साहब ऐसे ना बातें करें, हमारा दिल कर जाएगा कि हम सब छोड़ छाड़ के नहीं, मुजफ्फराबाद। वो शहर तो मिनिस्ट्री इंफॉर्मेशन के इवेंट्स के अंदर हमें गाने गाते नजर आती हैं। सहर गुल खान एक सिंगर है। मिर्जा साहब, साथ साथ अभी हमने बात करनी है अब जरा टोक्यो ओलंपिक्स की। कश्मीर प्रीमियर लीग की तो बात कर ली, नोटिस ले लिया है इंतजामिया ने, गवर्नमेंट ने कह दिया कि जी अब नई पॉलिसी बनाएंगे। आपको लगता है कि ये जो हमने टोक्यो ओलंपिक्स में अपने जो प्लेयर्स थे उनकी कारकर्दगी जिस तरह की देखी, इनके नोटिस लेने से या बहुत जल्दी पॉलिसी बनाने से इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट आएगा? नोटिस लेने से इम्पैक्ट नहीं आएगा, अमली तौर पर प्रैक्टिकली ऑपरेशन करने से इम्पैक्ट आएगा। और आप देखेंगे डॉक्टर फहमीदा मिर्जा कह रही हैं, शहबाज गिल कह रहे हैं कि जनाब जाना पड़ेगा ओलंपिक एसोसिएशन, जो पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के सदर हैं आरिफ हसन साहब को। और आप देखें कि जॉय ट्रिप से 12 लोग गए, किस तरीके से इनको ऑब्लाइज किया जाता है। इन फेडरेशन का एहतसाब होना चाहिए, जो डमी है, जो वोट देती है ओलंपिक एसोसिएशन के जब इलेक्शन होते, और उन वोट्स के देने के बदले में उन्हें क्या होता है कि वो जॉय ट्रिप मिल जाता है। तो मेरे ख्याल में अब नोटिस का वक्त गुजर गया, अब वक्त है अमली तौर पर ऑपरेशन क्लीन अप का वक्त है। और जब तक ऑपरेशन नहीं होगा, ये माफिया इसी तरीके से डोमिनेट करता रहेगा और इसी तरीके से हम रुस्वा होते रहेंगे। क्रिकेट और हॉकी में हम इससे पहले तजर्बात करते रहे हैं, बिलखुसूस क्रिकेट के अंदर हम जो फॉरेनर कोचेस हैं उनको लाते रहे हैं और वो आके यहाँ पे हमारे प्लेयर्स को ट्रेन करते रहे हैं। इसकी मुझे लगता है सबसे ज़्यादा ज़रूरत बाकी गेम्स के अंदर है। क्रिकेट के अंदर तो हमने खुद इतने बड़े बड़े स्टार्स पैदा किए हैं, लेकिन अगर हम बॉक्सिंग के अंदर, हम जेवलिन थ्रो के अंदर या दीगर जितने भी खेल हैं, उसमें मुझे लगता है कि ज़्यादा ज़रूरत है कि हम बाहर से लोगों को लेकर आए, उसके लिए भी चाहिए। तो आपको लगता है कि ऐसी कोई पॉलिसी अमल में आ सकती है जिससे हम इंटरनेशनली अच्छे कोचेस को हायर करें और अपने बच्चों को, अपने यंगस्टर्स को ट्रेन करें? बिल्कुल इमरान, आपने सही जानिब तवज्जो दिलाई है। गैर मुल्की कोचेज आएंगे जो प्रोफेशनल होते हैं, हमारे यहाँ प्रोफेशनल नहीं है। हमारे यहाँ है ना पाकिस्तान वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के माफ कीजिएगा जी, पाकिस्तान वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के जो प्रेसिडेंट है इमरान भट्ट साहब, वो एज अ सपोर्ट स्टाफ चले गए। उनका क्या काम था? बहुत सारे ऐसे ओहदेदारान हैं कि जिनको खेलों का पता नहीं है। जब तक हम थोड़ा सा फंड निकाले गवर्नमेंट, जब तक हम गैर मुल्की कोचेज नहीं लाएंगे, खिलाड़ियों को प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं देंगे, तब तक हम तवक्को नहीं कर सकते। आपने बिल्कुल सही निशानदेही की कि फवाद चौधरी बड़े मुतारिक है, हमारे भी दोस्त हैं और कुछ ना कुछ वो करना चाहते हैं। जब उन्होंने स्टेटमेंट दिया है तो इसका मतलब है कोई ना कोई बात हुई होगी, मुझे बड़ी रुसवाई हो रही है। वज़ीर आज़म के दौर में आप देखें 1994 में हम 4 चीजों के आलमी चैंपियन थे, क्रिकेट, हॉकी, स्क्वाश और स्नूकर, और अब हम कहाँ खड़े हैं? तो पाकिस्तान स्पोर्ट्स जवाब अब हम कहीं खड़े ही नहीं है मिर्जा साहब। अच्छा, अगर मैं चीदा कुछ आपसे ये कहूं कि कुछ तजावीज आप दें कि हम कैसे, एक तो हमने ये कहा कि बाहर से कोचेस लाए जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर किया जाए, और कोई तजावीज मिर्जा साहब आपके जहन में हो इस प्लेटफॉर्म से जो आप हमारे सामने रख पाएं कि इससे कुछ बेहतरी हो सकती है हमारी इन खेलों के अंदर? इमरान, इसमें सबसे पहले तो ये कि टेन्योर सेट किया जाए जो भी फेडरेशन है उनके ऑफिशियल का, और दोबारा वो मुंतखब ना हो सके। अच्छा। एक दो टेन्योर के गैप के बाद आए और फिर राइट मैन फॉर द राइट जॉब हो, और जिस तरीके से जो खेलों से वाबस्ता अफराद है उनको आना चाहिए ऊपर। ये ना, अब आप देखें ना
کہ جہانگیر خان پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے, اس کو آپ کیوں نہیں اولمپک میں لے کے جاتے ہیں؟ اگر وہ پاکستان کا فلیگ اٹھائے گا, لے کر آگے جائے گا, تو پھر پاکستان کا نام روشن ہوگا. یہاں ایسے لوگ چلے جاتے ہیں کہ جن کو صرف اور صرف غیر ملکی دوروں میں دلچسپی ہوتی ہے. ایک تو یہ چیز, دوسرے ان کے فنڈ کا آڈٹ ہو, گورنمنٹ فنڈ ایلوکیٹ کرے. گورنمنٹ فنڈ ایلوکیٹ نہیں کرتی. یہ سفید ہاتھی ہے پاکستان اسپورٹ بورڈ, جس کے ملازمین کی تنخواہ اتنی زیادہ ہے جبکہ آؤٹ پٹ صفر ہے. تو ان کو چاہیے کہ ان کا بھی احتساب کرے, ان کو بھی چھاتی کرے اور ان کی تعداد کو وہ کرے, تو میرے خیال میں بہتر ہو سکتا ہے. ہمارے پاس ٹیلنٹ بہت ہے, گلی کوچوں میں, صحراؤں میں, پہاڑوں میں, ہر جگہ کوئی کھیل ہو رہا ہوتا ہے. اگر آپ ٹریول کریں بائی روڈ تو آپ کو ہر جگہ کہیں کرکٹ, کہیں کچھ تو کچھ کھیل نظر آئے گا. تو میرے خیال میں یہ سب چیزیں کی جائے تو بہتر ہوتا ہے. مرزا صاحب جاتے جاتے ایک سوال T20 ورلڈ کپ کے حوالے سے, باقی جو ملک ہیں انہوں نے تو اپنے اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے, کب ایکسپیکٹڈ ہے پاکستان کب اپنے اسکواڈ کا اعلان کرے گا, جب وہ اس کنفیوژن سے نکلے گا کہ کس کو کھلوانا ہے کس کو نہیں؟ ارملا, ابھی ہم تجربات کی بھٹی میں جو ہے وہ پک کر جب تک کلر نہیں ہو کے آپ دیکھیں, بھارت سے ہم 7 مرتبہ ورلڈ کپ میں ہارے اور بھارت سے 6 مرتبہ ہم ورلڈ کپ T20 میں ہارے. جنس کو توڑنا ہوگا ہمیں اور صحیح طریقے سے ٹیم منتخب کرے, دیانتداری کے ساتھ, اور اگر ایمانداری کے ساتھ بیلنس اسکواڈ منتخب کرے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم دبئی میں اچھی پرفارمنس. بس وہ مجھے لگتا ہے بھٹی کا جو ٹیمپریچر ہے نا, اس میں کوئی مسئلہ ہے کہ ہم کندن ہو ہی نہیں رہے, پتہ نہیں کب کندن ہوں گے ہم. بہت رائٹ ورڈ آپ نے یوز کیا. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس آل دی وے لائیو فرام مظفر آباد. اور آپ KPL کور کر رہے تھے, KPL کی ہم نے بات کی جی, بہت اچھا ٹورنامنٹ ہوا. کل میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا, یقینی طور پہ جو ایڈمنسٹریشن ہے, جتنے بھی اس کے اندر اداروں نے اپنا رول ادا کیا اس کو بہتر بنانے کے لیے, اس کو ممکن بنانے کے لیے, سبھی خراج تحسین کے مستحق ہے. اور ہم بڑے خوش ہیں کہ PSL کے بعد ایک اور زبردست قسم کی لیگ ہماری ڈیولپ ہو چکی ہے الحمدللہ. اینڈ ونس اگین شاہد آفریدی اینڈ راولاکوٹ ہاکس کو بہت زیادہ مبارکباد. ابھی ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے, آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. اب بات کریں گے ہم کتاب کے حوالے سے. کہا جاتا ہے کہ انسان اور کتاب کا رشتہ بہت پرانا رہتا ہے, جسے قائم رکھنا دور حاضر میں کسی چیلنج سے کم نہیں ہے. کیونکہ آج کل ہم دیکھتے ہیں ٹیکنالوجی کا استعمال بہت زیادہ ہے, لیپ ٹاپ ہے, کمپیوٹر ہے, موبائل فونز ہیں, ویڈیو گیمز ہیں, انٹرنیٹ پہ ہر چیز کی بھرمار ہے. اور اس مشینی دور میں بچوں کو کتاب سے بہت دور کر دیا ہے, اور ہماری جو نئی نسل ہے میں مطالعے کی جو عادات ہے تقریباً ختم ہو کر رہ گئی ہے. تاہم بچوں میں ادبی لگاؤ پیدا کرنے کے لیے آج بھی کئی ایسی شخصیات موجود ہیں جو بچوں میں جو ایک کلچر ہے ریڈنگ کو, اس کو فروغ دینے کے لیے کام کر رہے ہیں. ہم ایک ایسی خاتون کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو پاکستان میں اسپیشل بچوں کے ساتھ ساتھ جو عام بچے, ہر عمر کے بچوں میں بک ریڈنگ کی جو ہیبٹ ہے اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے کافی کوششیں کر رہی ہیں. بالکل, پچھلے 5 سال سے کام کر رہی ہیں. شیریں صوفیہ خان ان کا نام ہے, اور کینیڈا میں اس وقت موجود ہیں لیکن پاکستانی ہیں, اور مختلف سکولز کے اندر سیشنز کرتی ہیں, بچوں کو انگیج کرتی ہیں تاکہ وہ بک ریڈنگ کی طرف آئیں. اور انہوں نے یہ شوق خود کیسے پالا اتنی ینگ ایج کے اندر, ان کیسے اس کی ترویج کے لیے کام کریے, اس پہ ہم بات کرتے ہیں. شیریں, اٹس اے پلیئر ٹو ہیو یو. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. آپ کے ہاں تو بہت زیادہ رات ہوگی کینیڈا میں اس وقت, لیکن پھر بھی آپ نے ہمیں جوائن کیا. کیسی ہیں آپ؟ جی تھینک یو فار ہیونگ می. رات کے 1:30 بج رہے ہیں یہاں پہ, اور بس میں آپ لوگوں کا ویٹ کر رہی تھی. تھینک یو سو مچ, آپ ہمارے ساتھ ہیں اتنا لیٹ بھی. تھوڑا سا ہمیں اپنے اس پروجیکٹ کے حوالے سے بتائیے. آپ کا ویب پورٹل بھی ہے جس کے تھرو آپ پڑھاتی ہیں اور ریڈنگ ہیبٹس لوگوں کے اندر لانے کے لیے بچوں کے اندر کام کرتی ہیں. کیا ہے آپ کے پروجیکٹ میں, بتائیے گا. عمران, 5 سال پہلے جب میں کینیڈا موو ہوئی تھی تب یہ سٹارٹ ہوا سارا. میں اپنے بیٹے کو لے کر کمیونٹی سینٹر گئی. یہاں پہ کمیونٹی سینٹر ہوتے ہیں جو ہیلپ کرتے ہیں لوگوں کی, جو نئے امیگرینٹس آتے ہیں. تو انہوں نے مجھے کہا لائبریری جائیں, بچے کو لے کے وہاں انجوائے کرے گا. تو مجھے لائبریری کا جو کانسیپٹ تھا پاکستان میں جو دیکھا تھا کہ بہت ڈارک سا روم ہے, بڑے بڑے شیلف ہیں, تو مجھے لگا کہ پتہ نہیں لائبریری جا کے یہ کیا انجوائے کرے گا. بٹ اینی ہاؤ میں لائبریری گئی, اور جب وہاں جا کے میں نے اتنی بڑی کلرفل لائبریریز دیکھی تو میرا بچہ وہاں 3-4 گھنٹے آرام سے ہم نے اسپینڈ کیے, اور ہم گھر آئے. اور اسی دن پورے راستے میں یہ سوچتی ہوئی آئی کہ مطلب مجھے یہی کچھ پاکستان کے لیے پاکستان میں کرنا ہے. آئی تھنک موسٹلی اوورسیز پاکستان سے باہر جاتے ہیں جو لوگ جاتے ہیں, تو وہ جو بھی اچھی چیز دیکھتے ہیں تو شاید وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں بھی یہ سب کچھ ہو جائے. تو بس اسی دن سے میں نے اسٹرگل کرنا شروع کی. میں نے فیس بک کا پیج بنایا اور وہاں سے میں نے لوگوں کو اسٹوریز ریڈ کرنا لائیو شروع کی. پھر مجھے اسکولز نے اپروچ کرنا شروع کیا. میں نے اسکولز کے لیے فری ریڈنگ سیشنز اناؤنس کیے, اور بہت سارے 100 سے زیادہ اسکولز میں فری ریڈنگ سیشن کیے جو میں رات کو 12 سے 3 کینیڈا میں کرتی تھی. اور وہ گورنمنٹ اسکولز بھی تھے, وہ چیریٹی آرگنائزیشنز بھی تھیں, وہ سلمس بھی تھے, وہ پرائیویٹ اسکولز بھی تھے.
اور پھر وہاں سے مجھے احساس ہوا کہ ہمارے پاس صحیح لٹریچر نہیں ہے بچوں کے پاس اور بچے ریڈرز نہیں ہیں. And I always say on my group, being able to read and being a reader are two different things. پاکستان میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر کتاب پڑھنا آ گئی ہے تو بچہ ریڈر بھی ہے, which is not. تو اس کو سمجھانا لوگوں کو بہت بڑا چیلنج تھا. پھر میں نے اپنا فیس بک گروپ بنایا. Cumulatively I have 25,000 followers on both groups, Instagram and Facebook, اور وہاں سے بس جو سلسلہ شروع ہوا ہے تو اب رک نہیں رہا ہے. زبردست زبردست. شیری obviously اب تھوڑا چیلنجنگ کس طرح سے بھی ہے اسپیشلی پیرنٹس کے لیے, چونکہ آپ خود بھی ایک مادر ہیں, آپ کو آئیڈیا ہوگا ٹیکنالوجی نے بچوں کو بہت زیادہ انگیج کر دیا ہے, چاہے وہ ویڈیو گیمز ہیں, کسی بھی طرح کا کوئی جو آپ کو گیجٹس ہیں, بہت ساری چیزیں آپ کو اویلیبل ہوتی ہیں. سو وٹ ڈو یو تھنک کہ یہ جو بک ریڈنگ کی ہیبٹ ہے اس کو سوئچ کرنا, ویڈیو گیم سے بک ریڈنگ کی طرف لے کر آنا کتنا چیلنجنگ ہے, اور پیرنٹس کو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ جی ایکچولی بک ریڈنگ لائک آئی مین وین یو آر ٹرائنگ ٹو انسٹل ریڈنگ ہیبٹ ان یور کڈس, آپ کو بچپن جب بہت چھوٹا بچہ ہوتا ہے آپ کو تب سے سوچنا ہوتا ہے. بٹ ہمارے یہاں یوزلی ہوتا یہ ہے کہ اس پہ بات نہیں ہوتی, تو پیرنٹس کو خیال جب آتا ہے یا تو شاید وہ کسی بچے کو ریڈنگ کرتا ہوا دیکھیں یا پھر شاید کبھی نہ بھی آئے. بہت سارے بچے ایسے ہیں, یا ہم بھی ایسے ہی بڑے ہوئے ہیں کہ میں بھی ریڈر نہیں تھی جب میں بڑی ہو رہی تھی. آلدو میری امی کتابیں لا کے رکھتی ضرور تھی, لیکن کبھی مجھے شوق نہیں تھا کتابیں پڑھنے کا. اچھا. یہ جب چڑھا جب میرا بچہ پیدا ہوا 10 سال پہلے, جب میری شادی ہوئی, میرا بچہ ہوا, اور اس کو ریڈنگ کروانے کے لیے, ریڈر بنانے کے لیے مجھے اگزامپل بننا تھا, تو مجھے ریڈنگ ہیبٹ میں نے ڈیولپ کی اپنی. اور یہی ہوتا ہے کہ پاکستان میں بچپن سے ریڈنگ ہیبٹ ہم نہیں ڈیولپ کرتے تو بچوں کو انٹرسٹ ہی نہیں ہوتا ان میں, کیونکہ وہ 6 سال تک تو آلریڈی ایکسپوز ہو چکے. یوزلی بچوں کو ماں باپ عادت ڈالتے ہیں, لیکن آپ کے بچے نے آپ کو عادت ڈالی بکس پڑھنے کی, اینڈ دین آپ نے اس کو آگے لوگوں تک بھی پہنچایا. دس از انٹرسٹنگ دو. What monkey see, monkey do, and I always tell this on my group too کہ آپ کو اگر بچے کو ریڈنگ ہیبٹ ڈیولپ کرنی ہے تو یہ کافی سارے پیرنٹس کہتے ہیں 2 مہینے ہو گئے ابھی تک ہوئی نہیں ہے ریڈنگ ہیبٹ ڈیولپ کرنا. تو میں ان کو بتاتی ہوں کہ اٹس اے لانگ ٹائم جرنی, اٹس اے لانگ لائف جرنی. آپ کو ایک دن میں ریڈنگ ہیبٹ ڈیولپ نہیں ہوگی. صوفیہ, ایک بڑا شیریں اس حوالے سے ایک بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے, اور وہ یہ ہے کہ بکس کی سلیکشن کیسے کریں, کیونکہ اوبیسلی مختلف ایج گروپس کے بچے ہوتے ہیں. اس وقت جو پیرنٹس آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کے اندر ضرور یہ ایک امنگ پیدا ہوئی ہوگی کہ یہ تو بڑی اچھی عادت ہے, ہم بھی ڈیولپ کریں اپنے بچوں کے اندر, لیکن چونکہ ہم خود ریڈر نہیں ہوتے تو سب سے بڑا سوال ایک میرے ذہن میں یہی آ رہا ہے کہ بچوں کے لیے بکس کا انتخاب کیسے کریں, کیونکہ اگر آپ غلط بکس پڑھا دیں گے یا ایسی بکس پہ ان کو لگا دیں گے جو کہ ان کو زیادہ فکشن بیسڈ کوئی سٹوریز ہو جائیں گی, کچھ ایسا ہو جائے گا, تو بچے کا مائنڈ ڈائیورٹ بھی ہو سکتا ہے, نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے. تو بکس کی سلیکشن کیسے کریں, یہ کتنا مشکل مرحلہ ہے؟ جی جس طرح ہم موویز اپنے بچوں کو ایج ریٹنگ کے حساب سے دکھاتے ہیں, ہم ٹی وی چینلز نہیں دکھاتے, لائک میں نہیں دکھاتی, ایج ریٹنگ از ویری امپورٹنٹ فار می. تو یوزلی ایسا ہوتا ہے کہ پاکستان میں جو ہمارے بچے کتابیں پڑھ رہے ہوتے ہیں اس پہ ایج ریٹنگ نہیں ہوتی. ریسنٹلی آئی لانچڈ مائی پبلشنگ کمپنی, میں بچوں کے لیے کتابیں بنا رہی ہوں پاکستان میں وہ کتابیں بنا رہی ہوں جو میرے بچے کینیڈا میں پڑھتے ہیں. آئی ایم اسٹل ایشوز پرنٹنگ کا یہ سارا پروسیس, کیونکہ میرے ہسبینڈ یہ چاہتے تھے میں چائنا سے کراؤں, لیکن مجھے یہ تھا کہ میں پاکستان میں لیبر کریٹ کروں. اس چکر میں پرنٹنگ میں بہت سارے ایشوز ہیں, بٹ اسٹل جو کانٹینٹ ہمارے وہ کینیڈین لیول کا کانٹینٹ ہے, اور ہر بک میں لیول لکھا ہوا ہے. اگر بچے نے پہلی دفعہ کتاب ہاتھ میں اٹھائی ہے تو لیول اے لکھا ہوا ہے, اگر بچہ تھوڑا سا ایڈوانس ریڈر ہے تو لیول بی لکھا ہوا ہے, اور اسی طرح ساری کتابیں لیولڈ ہیں. تو آپ اگر آپ کے پاس لیول نہیں ہے کتابیں اور آپ کو کہیں نہیں نظر آ رہی, تو یہ بہت آسان ہے دیکھنا کہ اگر بہت چھوٹا بچہ ہے تو ایسے ورڈز ہو جو بہت ہی تھوڑے اور پکچرز بہت زیادہ ہوں, اور ہمیشہ بچے اس کو دیکھیں, اگر وہ انٹرسٹ لے رہا ہے تو اس کو دلائیں وہ کتاب ریڈنگ کرنے دیں, اگر نہیں لے رہا تو بالکل نہ دلائیں. خود دیکھیں, کبھی کبھی سلینگ یوز ہوا ہوتا ہے کتابوں میں, تو خود بھی آبزرو کرنا شیری بہت ضروری ہے. جس طرح سے آپ نے مینشن کیا, اچھا بہت ساری بکس ہوتی ہیں, جیسے ہم کنڈر گارڈن کے بچوں کو دیکھتے ہیں, کریکولم کی بکس ہیں, ہم پیرنٹس یہی سمجھتے ہیں کہ اچھا بچے نے وہ اسکول میں جو پڑھ لیا ABC والی بک یا کوئی ایک آدھی اسٹوری بک, تو ہم نے اس میں بک ریڈنگ کی ہیبٹ ڈیولپ کر دی. اور اکثر ایسی بکس ہوتی ہیں ان چھوٹی یا پری اسکول میں جو بچوں کو تھوڑا اتنا زیادہ انٹرسٹ ڈیولپ کرنے میں ناکام ہو جاتی ہے. اگر میں اسپیسیفکلی پاکستان کی بات کر رہی ہوں, سو بچوں میں انیشیلی پری اسکول سے لے کے یا کنڈر گارڈن سے لے کے کس طرح کا جو کانٹینٹ ہے وہ سکولز میں بھی ہونا چاہیے تاکہ بچے گھر جا کے بھی اس کو اڈاپٹ کریں. اچھا ارملا, ایک بہت انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ میرا بچہ گریڈ 5 میں ہے کینیڈا میں, اور میرا چھوٹا بیٹا کنڈر گارڈن میں ہے. آج تک میرے بچے کبھی گھر پہ ہوم ورک لے کر نہیں آئے, ان کو ایک ہی ہوم ورک ملتا ہے وچ از اے بک. ایوری ڈے دے برنگ اے بک ٹو ہوم, اور اسی طرح سال میں 365 دن ہوتے ہیں, میرے بچے سال میں 300 کے قریب کتابیں پڑھتے ہیں. اچھا,
ہمیشہ جب اسکولز میں پاکستان میں پرائیویٹ اسکولز میں سیشن کنڈکٹ کرتی تھی تو میں ان سے کہتی تھی کہ آپ کا بچہ, آپ اپنے اسکول کے بچوں کو 1 سال میں 8 کورس کی کتابیں پڑھا رہے ہیں, اور وہ بھی وہ رٹ رہے ہیں, میمورائز کر رہے ہیں. اگر وہ 9th کلاس میں جائیں گے تو وہ سب بھول جاتے ہیں کہ 8 میں انہوں نے کیا پڑھا ہے. چاہے وہ روزانہ 1 کتاب گھر لا رہے ہیں, اور ہم فیملی ٹائم کر رہے ہیں, ہنس رہے ہیں, بول رہے ہیں اور ریڈنگ کر رہے ہیں. اور آپ مجھ سے آج بھی پوچھیں تو جو گریڈ 5 کا اسٹینڈرڈ آپ کہیں اور کسی جگہ پہ لے لیں اور یہاں پہ بچے کا لے لیں تو کانفیڈنس, آپ اس کی جو کانسیپٹ کلیئر ہیں وہ سارے اتنے, کمیونیکیشن ایگزیکٹلی, اور اس کے کانسیپٹس بہت کلیئر ہیں. اگر وہ کوئی چیز پڑھ رہا ہے تو وہ اپنی مرضی سے کتاب میں پڑھ رہا ہے جو اسکول سے اس کو ہوم ورک ملا ہوا ہے. کوئی ایسا ہوم ورک نہیں ہے جس سے وہ اوور ویلم ہو جائے اور وہ نہ پڑھے. اسی طرح کنڈر گارٹن کا بچہ جو ہے وہ آئی وڈ سے کہ جو کریکولم کی کتابیں ہیں, لائک آئی مین آئی ایم آؤٹ آف پاکستان فار لاسٹ 10 years, لیکن اگر کریکولم میں کوئی انٹرسٹنگ کتابیں تو ٹھیک ہے. ادروائز جب سے میں پاکستان کے اسکولس کے ساتھ کام کر رہی ہوں, آئی نو کہ وہاں پہ ایک ہی طرح کے ریڈرز ہیں جو کئی سالوں سے فالو ہو رہے ہیں اور ہر سال وہ ریپیٹ ہو رہے ہیں, کوئی انوویشن نہیں ہے. That's really true, اور بڑی کی بات آپ نے کی ہے, یقین جانیے. اچھا, بہت ضروری ہے بک ریڈنگ کا کلچر لے کے آنا. ہم نے اس کو بھی ایک سٹیٹس سمبل کائنڈ آف تھنگ لگتی ہے. اگر کسی نے نارملی ایئرپورٹ کے اوپر فلائی کرتے ہوئے یا کسی پبلک پلیس کے اوپر پارک کے اندر بک اٹھائی ہو تو وہ شخص ہمیں انٹائرلی ڈفرنٹ نظر آتا ہے باقی لوگوں سے, اور لوگ اسے کچھ تھوڑا حیرت سے بھی دیکھتے ہیں کہ یہ ادھر آگے بھی بکس پڑھ رہا ہے یا پڑھ رہی ہے. یعنی کہ کلچر نہیں ہے. اور اگر آپ ویسٹ کے اندر جاتے ہیں یا ایون آپ اگر ٹورزم کے لیے بھی جاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ ٹورسٹ اپنے ساتھ بکس لے کر جاتے ہیں اور وہ اپنے اس ٹائم کو یوٹیلائز کرتے ہیں. یہ کلچر کیسے لے کے آئے بک ریڈنگ کا؟ بچوں کی تو ہم بات کر ہی رہے ہیں, اوور آل یہ کلچر سوسائٹی میں کیسے پروان چڑھ سکتا ہے؟ کوئی آئیڈیا دے سکیں آپ؟ اچھا عمران, یہاں پر تو یہ ہوتا ہے کہ لائبریریز, پبلک لائبریریز بنی ہوئی ہیں, فری ہیں بچوں کے لیے. بچے جاتے ہیں, کتاب لے کر آتے ہیں. اسکول بورڈ جو ہے وہ لائبریری بورڈ سے کنیکٹڈ ہے. اسکول جو ہے وہ بچوں کو ہوم ورک کیا دیتا ہے کہ وزٹ یور لوکل لائبریری, دس از دی ہوم ورک فرام اسکول. تو ہر چیز اتنی انٹر لنکڈ ہے کہ یہاں پہ پریکٹس کرنا ایزی ہے. وائل پاکستان میں ہم انشاءاللہ وی آر اسٹل ٹرائنگ ٹو انکلکیٹ پازیٹیو ہیبٹس. تو پاکستان میں یہ چیز تھوڑی مشکل ہے کیونکہ ہمارا اسکول اور ہماری جو گورنمنٹ بورڈ ہے وہ ڈفرینٹ ہے, ایک دوسرے سے انٹر لنک نہیں ہے. لائبریریز بالکل الگ کام کر رہی ہیں, اسکولز الگ کام کر رہے ہیں. تو جب پوری کمیونٹی ایک مل کے کام کرتی ہے, یہاں پہ کمیونٹی اسکولز اور ہر چیز سے کنیکٹڈ ہے, تو ہر بندہ ہر چیز کو جانتا ہے. تو پاکستان میں اگر ہمیں ریڈنگ کلچر کو پروموٹ کرنا ہے, ریڈنگ کو ڈیولپ کرنا ہے, سب سے پہلے تو ہمیں لائبریریز کو بہت زیادہ عام کرنا ہوگا. اور لائبریریز جو ہے وہ اسٹریٹ لائبریریز نہیں, بچوں کی لائبریریز. اگر بچے میں ریڈنگ ہیبٹ نہیں ہوگی تو وہ چاہے کتنا ہی بڑا انسان بن جائے, بڑوں کے لیے کتنی لائبریریز کھول لیں, وہ وہاں نہیں جائے گا. بچوں سے ریڈنگ ہیبٹ ڈیولپ کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہو گیا, تھینک یو ویری مچ شیریں. بڑا انفارمیٹیو یہ سیشن رہا ہمارا آپ کے ساتھ, جس طرح سے آپ نے بک ریڈنگ کے کلچر کو ڈیولپ کرنے کے لیے بولا, اور وہی بات کہ پاکستان میں بہت ساری چیزیں ہیں, بہت سارے اقدامات ہیں جو پیرنٹس کے لیے بھی بڑے ضروری ہیں, کیونکہ پیرنٹنگ کے لیے اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ کے بچے میں اگر آپ کسی اپنے بچے کو کوئی عادت ڈال رہے ہیں تو آپ خود میں وہ عادت ڈیولپ کریں, تبھی بچہ اس کو, چاہے وہ بک ریڈنگ ہے یا کوئی بھی ایسا معاملہ ہے. اور شیریں جیسی جو مدرز ہیں یا جو ایجوکیشنسٹ ہیں جو پاکستان سے باہر یا پاکستان کے اندر, اگر ہر کوئی سوشلی یہ کرنا شروع کر دے, اور what I think کہ اگر آپ 10 بچے بھی بک ریڈنگ کے اوپر لگا دیں تو 1 سال کے اندر لاکھوں نہیں کروڑوں بچے ایسے ہوں گے جو پڑھ رہے ہوں گے اور پھر وہ آگے اسی چیز کو لے کر چل رہے ہوں گے. It is supposed to be a culture in our society. اس پہ ہم نے بات کرنا ضروری سمجھا. آپ بھی کوشش کیجئے بچوں کے لیے ان کے مطابق بکس کو پک کیجئے اور انہیں بک ریڈنگ پہ لگانے کی کوشش کیجئے, لیکن خود کریں گے تو بچے کریں گے, ویسے نہیں کریں گے. بریک لیں گے جی, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے ایکسپریس. 9 محرم الحرام کا دن آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیسے گزرا, کتنے مصائب اور تکالیف اٹھانی پڑیں, اور رہتی دنیا تک یہ دن کیسے امر ہوا. کل بھی ہم نے اس کے اوپر بات کرنے کی کوشش کی. اپنا جو آنے والا پروگرام ہے کل کا, اس پہ ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ایکسکلوسیو اس کے اوپر ہم بات کریں. لیکن فی الوقت ہم سیدنا امام حسین علیہ السلام, ان کی شخصیت, ان کا آخری خطبہ اور وہ قربانی جو انہوں نے دی, اور جس قربانی کا اثر ہماری سوسائٹی میں میرے حساب سے, معاف کر دیجئے گا اگر میں غلط کہہ رہا ہوں, بالکل نظر نہیں آتا. اس کو ہم نے بالکل اپنایا نہیں اور اس کا اثر نہیں لیا. اسی پہ ہم نے بات کرنی ہے. مولانا عمران بشیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ وہ آج کے دن کو, 9 محرم الحرام کو, اور اس عظیم قربانی کو کیسے دیکھتے ہیں. مولانا, ویسے تو میں اکثر کہتا ہوں کہ عاشورہ کا دن اسلامی تاریخ میں بہت اہم ہے, قرآن کے مطابق, احادیث کے مطابق, لیکن واقعہ کربلا نے اس دن کو رہتی دنیا تک اس کی ایک الگ نظیر بنا دی, قربانی کی اور حق کی, سچ کی راہ کو اپنانے کی. آج کے دن کی خاص طور پہ ہم 10ویں محرم کے حوالے سے کل بات کریں گے, لیکن میں چاہتا ہوں 9 محرم کے حوالے سے اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت اور اس کی کیا سگنیفیکنس ہے, اس پہ آپ بات کریں آج.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران بھائی، یقیناً جیسے آپ نے فرمایا کہ رہتی دنیا تک اس سانحہ کو کبھی بھی نہیں ہم فراموش کر سکیں گے. واقعہ کربلا یہ وہ واقعہ ہے کہ جس نے زمین و آسمان کو بھی رلا دیا، جانوروں کو بھی رلا دیا، انسانیت کو بھی رلا دیا. پھر مسلمان یہ کسی دور میں کیسے اس کو بھول سکتا ہے؟ لیکن اللہ کی قسم، آپ نے بڑی گہری بات فرمائی کہ ان کی مقدس ارواح، ان کی مقدس روحیں آج ڈھونڈ رہی ہیں کہ کہاں ہیں وہ لوگ جو ہمارے ذہن کو، ہماری فکر کو، ہماری سوچ کو، ہمارے علم کو اس انداز میں لے کے چلیں جس انداز میں وہ لے کے چلے تھے. کہ اس حالت میں بھی نماز نہیں چھوڑی، اس حالت میں بھی عدل کا دامن نہیں چھوڑا، اس حالت میں بھی ظلم اور زیادتی کی طرف نہیں گئے، اس حالت میں بھی دشمنوں کا خیال کیا جا رہا ہے، اس حالت میں بھی احساس کیا جا رہا ہے کہ کیسے دشمنوں کو خوشی پہنچائی جا سکے. آپ اندازہ کریں کہ اپنے قافلے سے فرمایا کہ دشمنوں کو پانی کی ضرورت ہو، کھانے کی ضرورت ہو، جس چیز کی ضرورت ہو ان کو مہیا کی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ حتیٰ کہ ان کے جانور سفر کر کے آئے ہیں، تھکے ہوئے ہیں، ان کو پانی کی ضرورت ہے تو وہ بھی ان کو مہیا کی جائے. اور آج ہم انہی کے نام پر ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں. یعنی میری یہاں اللہ کی قسم عقل بند ہو جاتی ہے ہر انسان کی، جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ سمجھ سے باہر ہے کہ وہ چیز نظر نہیں آ رہی کہ وہ تو اپنے دشمنوں کو، جو جانی دشمن ہے، ان کو بھی سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں. حر بن یزید کا واقعہ بڑا مشہور ہے کہ وہ پہلے اس طرف ہیں، ساتھ ہی جب اللہ نے دل میں احساس ڈالا، توبہ ہوئی، اس طرف آگے، تو یہاں ان کو حضرت زینب فرما رہی ہیں کہ یہاں تو تمہارا اکرام نہ کر سکے، لیکن اللہ کی قسم کل نانا کے دسترخوان پہ میں تیرا اکرام ضرور کروں. تو انہوں نے دشمنوں کو بھی پیار دیا، جو دشمن توبہ کر کے آنا چاہ رہا ہے اس کو بھی ساتھ لگایا. آج ہمارے اندر ایک ایسی فرعونیت آ چکی ہے، اللہ مجھے بھی بچائے، ہم سب کو بچائے، کہ ہم سے کوئی معافی مانگتا ہے ہم معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. حر بن یزید کا واقعہ کتنا بڑا واقعہ ہمارے سامنے، کہ ایک طرف اس طرف سرپرستی کر رہے ہیں، ظلم کی، زیادتی کی اور بدبخت لوگوں کی، ساتھ ہی دل میں جب اللہ نے ہدایت عطا فرمائی، اپنا فضل فرمایا، ادھر آتے ہیں ان کو سینے سے لگایا جا رہا ہے. اور کتنی بڑی بشارت دی جا رہی ہے کہ آپ کو یہاں تو ہم کچھ نہ نواز سکے، اہل بیت والے بڑا نوازنے والے، بڑے سخی لوگ ہیں، بے شک اس میں کوئی شک نہیں، لیکن میں کل قیامت میں اپنے نانا کے دسترخوان، اور اس سے بڑی کیا سعادت ہو سکتی ہے. مولانا، 9 محرم کے حوالے سے بالخصوص اور سیدنا امام حسین علیہ السلام، کیونکہ آپ نے کہا کہ تاریخ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کی جانب سے بتا دیا گیا تھا کہ امام حسین کے ساتھ کیا ہونا ہے. تو یہ تاریخ کے اندر تو واضح تھا، اور ان کو بھی پتا تھا کہ وہ اپنی آل اولاد کے ساتھ کس قربانی کے لیے جا رہے ہیں. 9 محرم الحرام کا جو دن ہے، خاص طور پہ واقعہ کربلا کے اندر، یہ کیسا دن تھا؟ اگر تاریخی کچھ حوالے آپ ہمارے سامنے رکھ پائیں اس دن کے اندر ہونے والے واقعات کے بارے میں. اس میں اصل میں حقیقت پوچھیں تو میرے میں ہمت نہیں ہو پاتی کہ میں اس تاریخ کو دہرا سکوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے میرے آپ کے ماں باپ کے ٹکڑے کر دیے جائیں اور کہا جائے کہ اس کو پیش کیا جائے، تو اللہ کی قسم نہ آپ میں ہمت ہوگی، نہ میرے میں، کسی مسلمان میں بھی ہمت نہیں ہوگی. لیکن ایک طالب علم ہونے کے ناطے سے جو تاریخ کا میں نے مطالعہ کیا ہے، کچھ چند باتیں عرض کرنا چاہوں گا. حضرت حسن علیہ السلام کے جو شہزادے ہیں حضرت قاسم، یہ بہت ہی خوبصورت تھے. ان کو جب شہید کیا جا رہا تھا اس دن میں 9 محرم کو، تو بے بسی کے کیفیت اور اتنی محبت تھی اپنے اس بچے کے ساتھ کہ روتے ہوئے کہا قل ناصرہ وکثر واقرہ، اے میرے بچے، اے میرے بھتیجے، آج تیرے چچا کے مددگار بڑے کم ہیں اور دشمن بہت زیادہ ہو چکے ہیں. اور اس رات میں حضرت اما زینب علیہ السلام، اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمت نازل فرمائے اما زینب کے اوپر. اللہ ہماری خواتین کو بھی ان کی صفات کا کوئی ذرہ نصیب فرمائے. ساری دنیا، سارے صحابہ حضرت امام حسین سے دعا کروایا کرتے تھے، اور حضرت امام حسین بی بی زینب سے دعا درخواست کیا کرتے تھے. وہ فرماتی ہیں کہ میں اپنے
भतीजे इमाम ज़ैनुल आबिदीन, जिनको बीमार करबला भी कहा जाता है, उनकी बीमार पुरसी के लिए बैठी हुई थी। इस दौरान 9 मुहर्रम को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने शहजादों को और अपने हवारियों को बुलाया और बुलाकर फरमाया, उफ़्फ़िल लक या दहर मिन क़लीली कम लक बिल इशराक़ वल असीली वद्दहरु ला यफ़नअ बिल बदीली इन्नमल अम्रु इलल जलीली व कुल्लु हय्यिन सालिकिस सबीली। ये ज़माने में बेवफाइयाँ चलती हैं, इसने किसी को नहीं छोड़ा, हर जिंदा ने अल्लाह के पास पहुँचना है। कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, हर एक ने फना होना है। इस हालत में भी जो दरस दे रहे हैं, अपनी बहन को जब रोते हुए देखा, हालांकि इतनी नेक बहन के जिनसे दुआओं की दरख्वास्त कर रहे हैं, उनको क्या कहते हैं, ला युज़हिबन्न हिल्मक शैतान, ऐ मेरी बहन कहीं हम वावेला बेसब्री कैफियत में ना चले जाएं कि शैतान हमारे ऊपर गालिब आ जाए और हम रब की रहमतों से दूर हों, ऐसा कभी ना होने देना। इस हालत में भी सब्र की तलकीन दे रहे हैं, इस हालत में भी नमाज की तलकीन दे रहे हैं, इस हालत में भी अपने आप को रब के हुजूर गिड़गिड़ा रहे हैं और दरख्वास्त कर रहे हैं, ऐ करीम रब, ये जो छोटा सा एक कुंबा, छोटा सा एक काफिला, छोटा सा एक लश्कर लेकर आए हैं, इनकी शहादतों को कबूल फरमा ले। और अपने साथियों से कहा कि जो जाना चाहे वो चला जाए। वाह वाह वाह, मैं नाराज नहीं, देखिए यहाँ छोटी छोटी बातों पे ना नाराज हो जाते हैं इमरान, छोटी छोटी नाराज हो जाते हैं। आपने मेरा फोन क्यों नहीं उठाया, आपने मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं किया, हालांकि हुक्म यह है कि आपके घर भी को चल के आ जाए। इज़ा क़ील लकुम उरजिउ फरजिउ, और आप मसरूफ हैं, आप कह देते हैं कि आप चले जाएं, तो कुरान कहते हैं आप चले जाएं। उस मौके पे भी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं, जो जाना चाहता है चला, मैं नाराज नहीं हूँगा। ये नाराज होना हम अपनी जिंदगियों से निकाल दें, छोड़ दें, किसी से कोई उम्मीद ना रखें। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सारी इबादतें भी अल्लाह के लिए और एतमाद और भरोसा भी अल्लाह पर, सारी उम्मीदें उधर लगाएं। अपने साथियों से फरमाया जो जाना चाहता है चला जाए, लेकिन वहाँ उनके कदमों में शहादत लेने को कौन ना तरसे। सारी कायनात की जो उम्मीदें थी, जो आए थी, वो उन खुशकिस्मत लोगों को मिल रही थी, वो कैसे छोड़ के जा सकते थे। उन्होंने कहा जी ये तो हो नहीं सकता कि हम ये मामला होने दें। चुनाचे आपको इस दिन के अंदर ये वाकयात मिलेंगे कि जब पहले हमारे मुस्लिम बिन औस सज ये शहीद होते हैं, तो ये अपने साथियों से क्या कहते हैं कि अपनी जानों को कटा कर पेश कर देना, अपने जिस्मों के टुकड़े कर लेना, लेकिन हजरत इमाम हुसैन तक, उनके मुबारक खानदान तक कभी आंच ना आने देना। और ये वहाँ पे मौजूद हर एक शख्सियत ने साबित किया। ऐसे वो लगता था कि ये सारे हैं हुसैन, ऐसे लड़े सब, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं थोड़ा सा असर हाजिर की जानिब लाता हूँ, चूँकि तारीख का जिक्र हम बहुत करते हैं और ये जिक्र तो अबदी है, आखिर तक रहना है इसने। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। मैं चाहता हूँ कि असर हाजिर के साथ आप एक ज़रूर मवाजना रखिए उस कुर्बानी का। वो कुर्बानी महज इक़्तिदार की जंग तो वो थी नहीं, हमें मालूम है, वो तो हक और सच और झूठ की जंग थी, और सच पे खड़ा होना, अपने ख़ानदान को कुर्बान करना था, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कर गए। तो असर हाजिर के साथ कैसे कंपैरिजन कर सकते हैं, मवाजना कर सकते हैं इस वाक़े का? क्या असर लिया जाना चाहिए जो नहीं लिया जा रहा? मौलाना मेरी जान, सबसे पहले तो ये कि ये हुसैनियत और यजीदियत दो अल्लाह ने इख्तियार हमें अता फरमा दिए कि जो शख्स भी, देखिए दावे करने वाले तो मुनाफिकीन भी मौजूद थे, उस दौर में भी मौजूद थे। हज़रत इमाम हुसैन के साथ भी सारे कूफा वाले भी अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं, लेकिन मुनाफिक निकले। कहने से खाली मामला नहीं चलेगा, बल्कि क्या होगा मामला कि अंदर का मामला ठीक हो। आज भी जो शख्स जुल्म, ज्यादती, चाहे वो कलम के जरिए हो, चाहे वो जुबान के जरिए हो, चाहे वो पड़ोसियों को तकलीफ पहुंचाने के जरिए से हो, यहाँ तक अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने भी पड़ोसी को तकलीफ पहुंचाई, उसने पड़ोसी को नहीं, मन आजा जारहु फकद आजानी, उसने इमामुल अंबिया को अजियत पहुंचाई। हम रोड ब्लॉक कर लेते हैं छोटी छोटी बातों के ऊपर, चाहे कोई दुनिया से जा रहा है
چاہے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے، چاہے کسی کی فلائٹ مس ہو رہی ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمیں تو حسینیت کو ہر وقت سامنے رکھنا چاہیے۔ کووڈ کا معاملہ آ گیا، ہمیں اپنے کھانوں کو کم کر کے، اپنے اخراجات کو کم کر کے دائیں بائیں دیکھنا چاہیے۔ وہ کربلا میں جا کے بھی، کرب و بلا، وہاں آزمائشوں کے سمندر میں جا کر بھی دوسروں کو نہیں، اپنے دشمنوں کو کھلانے پلانے کی فکر کر رہے ہیں، اور یہاں اپنوں کو بلائے بیٹھے ہیں۔ بے شک مولانا، بے شک، بہت شکریہ آپ نے، یہ موضوع ایسا ہے خاص طور پہ اس دن پہ تو ویسے ہی ہمارے جذبات جاگ جاتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں، لیکن جانیے ایسا دل کرتا ہے کہ بات ہوتی رہے اور ہم سنتے رہیں اور یہ نام ہمارے سامنے بار بار لیے جاتے رہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ذکر صرف 10 دن 30 دن 40 دن کا نہیں ہے، یہ ذکر ہماری زندگیوں میں رہنا چاہیے اور سیرت کی صورت میں رہنا چاہیے، اس سیرت کو اپنانے کی صورت میں رہنا چاہیے۔ اگر اس کا کچھ حصہ بھی ہماری زندگی میں آ جائے تو یقین جانے کامیابی ہے، اور ہم کتنے کامیاب ہیں، ہم کس حد تک اس پہ عمل کر رہے ہیں، اس کا سب سے بہتر فیصلہ ہم اپنی ذات کا احتساب خود کر کے کر سکتے ہیں۔ بالکل، اسی بات پہ جی ہم آپ سے اجازت لیں گے، انشاءاللہ آپ سے ہماری ملاقات ہوگی کل 10 محرم کا ہمارا شو ہوگا، تھوڑا فارمیٹ چینج بھی ہوگا، اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے، لیکن ابھی ہم آپ سے اجازت لیں گے۔ لیکن جاتے جاتے آپ جلوسوں میں جائیں، مجلس میں جائیں، جہاں بھی جائیں، احتیاط ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔